बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है बाखबर सवेरा। मैं हूं आपका मेज़बान अशफाक इसाक सत्ती। भाई कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आज भी गर्मी का दौरा रहेगा बिलखुसूस शहर क़ायद कराची में, और वैसे बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। देखें, एक तो मैं एक चार्ट सोशल मीडिया पर ही जारी हुआ था, उसके अंदर बताया जा रहा था कि जो टेम्परेचर्स हैं कराची के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में वो वेरी करते हैं। एयरपोर्ट की साइड का टेम्परेचर और है, सी व्यू का टेम्परेचर सबसे कम था, वहाँ पर टेम्परेचर भी कम था और जो फील्ड लाइक था वो भी कम था। नॉर्थ नाज़िमाबाद के इलाके में टेम्परेचर भी ज़्यादा था और फील्ड लाइक में मैं पहले ये जो डिफरेंस हुआ करता था वो तकरीबन 4 से 5 डिग्रीज़ का होता था, लेकिन अब बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो फील्स लाइक वाला जो यानी कि जो गर्मी आप महसूस कर रहे होते हैं एक्चुअली वो दर्जा हरारत कहीं ज़्यादा होता है, जो कि उसके अलावा थर्मामीटर पे या ऐसे बताया जा रहा होता है जो महकमा मौसमियात वाले जिस हवाले से बताते हैं। अब उसमें मज़ीद एहतियात क्या हो सकती है कि स्टे हाइड्रेटेड, अपने आप को सर ढाँप के रखें। जो लोग छतरी इस्तेमाल कर सकते हैं वो धूप की शिद्दत से बचने के लिए छतरी लें। फिर पानी की बोतल लाजमी तौर पर अपने पास रखें। इलेक्ट्रोलाइट्स का इस्तेमाल करें, पानी लाजमी तौर पर पिएँ। और ज़ाहिर है कि इसमें पसीने की वजह से आपके जो बॉडी से जो अहम मिनरल्स हैं वो भी वेस्ट हो जाते हैं, तो इसलिए आप अपना ख्याल रखें। फिर गाड़ियों के मामले में बड़ी एहतियात करने की ज़रूरत है। गाड़ियों का चेकअप कराना कि भाई मेंटेनेंस उनकी पीरियोडिक जो है वो बहुत ज़रूरी है। ख़ासतौर पर गाड़ी का AC किस तरीके से काम कर रहा है, किस वक्त काम कर रहा है और उसका कूलेंट पूरा है या नहीं, गाड़ी में रेडिएटर की क्या सूरत हाल है, ये भी देखा करें। फिर साथ ही साथ एक और एहतियात बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि जब आप घर से बाहर निकलते हैं तो उसमें हम गाड़ियों में मुख्तलिफ़ चीज़ें जैसे कि बॉडी स्प्रेज़, परफ्यूम्स, फिर लाइटर्स और इसके अलावा और काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो रख लेते हैं। लेकिन इस शदीद गर्मी में, इस शदीद टेम्परेचर में फिर ये उनका इस बात का ख़दशा मौजूद रहता है कि कहीं वो चीज़ फटने की वजह से गाड़ी में या जो उसके सवार हैं उनको नुकसान ना पहुंचे। तो ये बहुत सी एहतियातें हैं जो आपने करनी हैं, क्योंकि मौसम की शिद्दत का ज़ाहिर है कि उसका आपने मुकाबला भी करना है और अपने आप को सही सूरत हाल में रखना भी है। तो ऐसी चीज़ें एहतियात बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी, यहाँ पर शहर क़ायद कराची से अब से कुछ देर पहले वाइल आई वाज़ गेटिंग रेडी तो एक ब्रेकिंग न्यूज़ आई थी। गुरु मंदिर के इलाके में फायरिंग का वाक़या पेश आया था, और जब ये पता चला था कि दो मोटरसाइकिलों पर सवार अफराद ने फायरिंग की है, तो ये आप मंजर देख सकते हैं उस गाड़ी का कि यकीन कीजिए कि छलनी कर दिया गया है एक तरह से। और 2 मोटरसाइकिलों पर 4 मुल्ज़मान थे जिन्होंने फायरिंग की थी, और फायरिंग से 2 भाई जाँ बहक हो गए हैं जिनका नाम वाजिद और शान बताया जाता है। जबकि ये भी पता चला है, अभी ज़ाहिर है कि हम अपने नुमाइंदे से इसकी तस्दीक करेंगे, कि एक तीसरा भी जो कार सवार मौजूद था जो गाड़ी की अक़बी नशिस्त में था और उसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। तो इस हवाले से हम कंफर्मेशन करेंगे, तो इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ अफजल खान मौजूद हैं। अफजल खान, ये बताइएगा इस वाक़े से मुताल्लिक़ ये किस वक्त का वाक़या है? लसुब देखिए, ये 8 बजे के करीब वाक़या पेश आया है। गुरु मंदिर से 3 हट्टी की जानिब जो सड़क जाती है वहां पर ये वाक़या पेश आया है। और जो एनी शाहिदीन ने पुलिस को बताया है उसके मुताबिक 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 मुसल्लह मुल्ज़िमान थे जिन्होंने घात लगाकर फायरिंग की है। और चारों जानिब जो है वो जो गाड़ी के ऊपर देखा जा सकता है कि हर तरफ जो है वो फायरिंग की वजह से गाड़ी चलनी है। दोनों जानिब से फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में गाड़ी के अंदर मौजूद दोनों अफराद मौके पर जाँ बहक हो गए, जिनकी शनाख्त वाजिद और शान के नामों से हुई है। पुलिस भी मौके पर पहुंची है। जो लाशें हैं उनको ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पुलिस हुकाम का कहना है कि मशहूर ब्रांड है बलोच आइसक्रीम, उसका कारोबार करने वाले ये लोग हैं और दोनों सगे भाई हैं। पुलिस को इब्तदाई जो शवाहिद मिले हैं, जो मालूमात मिली, उसके मुताबिक ये ज़ाती दुश्मनी का शाखसाना है, क्योंकि 2-3 माह कबल एक और जो इनके मुखालिफ पार्टी का जो शख्स है उसकी भी जो है वो मौत हुई थी, जिसके मुकदमे में ये लोग नामजद थे। लिहाजा पुलिस का कहना है कि वो मुख्तलिफ पहलुओं पर तहकीकात कर रहे हैं, लेकिन इब्तदाई तौर पर यही कंफर्म हुआ है कि ये एक टारगेट किलिंग का वाक़या अच्छा है। अफजल, एक और चीज़ बताइएगा कि जहाँ पर ज़ाहिर हो रही है कि जी 18 गोलियां फायर की गई, दूसरा ये मुझे बताइएगा कि एक पुलिस की जानिब से ये कहा जा रहा है कि कोई तीसरा शख्स भी इस गाड़ी में सवार था जिसे हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। आप तस्दीक कर सकते हैं इसकी? देखिए, ASP अलीना राजपर के साथ मेरी बात हुई। इनका कहना है कि तीसरे शख्स के हवाले से उनके पास भी मालूमात हैं। चूंकि ये अफराद जैसे ही फायरिंग का वाक़या पेश आया सबको जो है वो निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया था, तो इस वजह से कंफर्मेशन में टाइम लग रहा है। तीसरे शख्स के हवाले से पुलिस ने जो है वो तस्दीक नहीं की है, लेकिन गैर मुसद्दिका इतलात के मुताबिक एक तीसरा शख्स भी इस फायरिंग के वाक़े में जख्मी हुआ है।
दूसरी बात ये जो सीसीटीवी फुटेजेस की है उसमें एतराफ के इलाकों के अंदर मार्केट भी है, साथ में रिहायशी फ्लैट्स हैं, जी जी मुख्तलिफ मुकामात पर सीसीटीवी कैमरास मौजूद है, लेकिन सुबह के वक्त जो मार्केट की दुकानें हैं वो खुली नहीं है। ताहम पुलिस और रेंजर्स यहाँ पर मौजूद है ताकि इस वाकये की कोई सीसीटीवी फुटेज हासिल की जा सके और उसकी मदद से मुलजिमान तक पहुंचा जा सके। चलिए जी, बहुत शुक्रिया आपका अफजल खान, आप मालूमात हासिल कीजिएगा, मजीद आपसे रब्ता करेंगे। 18 गोलियां इस गाड़ी पर फायर की गई जिसके नतीजे में 2 भाई अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए। वाजिद और शान इनका नाम है और 4 मुल्जिमान ने सुकून से आकर ये कार्रवाई की और सुबह 8 बजे का ये वाक़या है। और तीसरा शख्स जो गाड़ी में मौजूद था मुबैना तौर पर उसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है, ऐसा बताना है पुलिस ज़राए का। अब लेट्स सी कि इस हवाले से क्या तस्दीक होती है। अच्छा, इससे पहले प्रोग्राम के शुरू में मैं बात कर रहा था मौसम के हवाले से और कुछ मैंने आपको तजावीज़ भी दी थी कि किस तरीके से आप अपने आप को गर्मी की शिद्दत से महफूज रख सकते हैं। आप ट्रैवल कर रहे होते हैं तो ऐसे में एहतियात करना बहुत ज़रूरी है और अपने आप को कवर रखना वैसे भी ज़रूरी है क्योंकि आपका हुलिया ही यकीन कीजिए तब्दील हो जाता है। तो स्टे हाइड्रेटेड। गुज़िश्ता रोज़ साल का गर्म तरीन दिन बताया जाता है कि कराची रहा और दर्जा हरारत 42 डिग्री को छू गया और शिद्दत बताया जाता है मुख्तलिफ इलाकों में। इट वेरीज़ फ्राम वन एरिया टू द अदर कि 44 से 45 डिग्री तक बहैसियत मजमूई बहालत मजमूई ये शिद्दत महसूस की गई। और सबसे ज़्यादा गर्मी महकमा मौसमियात के मुताबिक गुलिस्तान जौहर के इलाके में पड़ी जहाँ पारा 42.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। मलीर और गुलशन इकबाल में 42.2, शार फैसल पर गर्मी की शिद्दत 40 रही और आज भी गर्मी में मज़ीद इजाफा होगा और पारा 44 डिग्री तक जाने का खदशा है। और साथ में ये जो ह्यूमिडिटी होती है ये भी ज़्यादा होती है तो उससे भी मसाइल मज़ीद बढ़ते हैं। शहर में हवा में नमी का तनासुब 54% रिकॉर्ड किया गया और फिर उसके बाद इसकी वजह से फिर यह है कि सूरत हाल मज़ीद हो सकती है। बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें, जिनकी ज़रूरत है ज़ाहिर है उनको वो निकलना होता है। और जिस तरह से मैंने आपसे पहले ये रिक्वेस्ट की थी कि अपने साथ एक्स्ट्रा पानी की बोतलें लाजमी तौर पर रखा करें ताकि लोगों को थोड़ा सा फ़ायदा हो सके। अच्छा, ये सिलसिला सिर्फ कराची की हद तक महदूद नहीं है, ये सिलसिला सिंध की ओवरऑल अगर हम बात करें और पंजाब तो वहाँ पर भी आप देख लें कि शदीद गर्मी है। और जामशोरों के नवाही इलाके में गर्मी की शिद्दत रही इतनी कि उसमें 2 कमसिन बच्चे ज़िंदगी की बाजी हार गए हैं और जामबहक बच्चों में 10 साला राशिद और 9 साला अली शेर शामिल हैं। अच्छा, इसके साथ साथ सूबे के जो दीगर अजला हैं वहाँ पर भी सूरत हाल आप देख लें कि कोई मुनासिब नहीं रही, वहाँ पर भी शदीद गर्मी रही। जैकबाबाद का अगर हम तस्करा करें, दादू का हम अगर तस्करा करें तो वहाँ पर भी शदीद गर्मी पड़ी। 51 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, स्कॉर्चिंग हीट आप अंदाज़ा कीजिए। फिर इसके अलावा सिब्बी, खैरपुर, लाड़काना, मोहिंजोदड़ो 50, सक्कर, नवाबशाह, रोहड़ी, तुर्बत और लसबेला में 49 डिग्री रहा। सकरंड, पड़ीदन, हैदराबाद, रहीम यार खान में 48, इसके साथ साथ कसूर, भक्कर और जंग में 47 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और लाहौर में अगर हम पंजाब की साइड का रुख करें तो लाहौर में 46, इसके अलावा केपी में, पेशावर में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और फिर ये कहा जा रहा है कि सिंध और पंजाब में ये जून के वस्त तक ये हीट वेव बरकरार रहेगी। अच्छा, ये हीट वेव और हीट इंडेक्स का अलग ही चक्कर है। आप सोचिए कि इसकी वजह से जब हवाएं नहीं चलती तो वो जो मौसम की शिद्दत है वो सवा हो जाती है, वरना अगर हवा चलती रहे तो इसका मतलब ये है कि अगर आप छाँव में हैं तो वहाँ पर आपको उस तरह से धूप महसूस नहीं होगी। लेकिन ओवरऑल सूरत हाल जो है वो काफ़ी कशीदा है। और जिस तरीके से हम बात करते हैं कि किस तरीके से मतलब इस हवाले से सरदार सरफराज साहब ने ये कहा था कि आगे भी ये सिलसिला चल सकता है और ये वहाँ पर 2015-16 से आप देख लीजिए कि वहाँ पर सूरत हाल उस वक्त भी यही थी और अब 2023-24 में भी गर्मी की शिद्दत हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती चली जा रही है। अच्छा जी, अब ज़रा आपको ये बता दें कि मुल्क भर में जिस तरीके से मैं तस्करा कर चुका हूँ कि शदीद गर्मी मुख्तलिफ इलाकों में पड़ रही है और गुज़िश्ता 2 हफ्ते से इस सिलसिले में काफ़ी इजाफा भी हो चुका है, काफ़ी शदीद गर्मी पड़ रही है और अब तक हीट स्ट्रोक के सैकड़ों केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। इसके अलावा जो गैस्ट्रो के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं वो अलग हैं। आसान एहतियाती तदाबीर क्या हैं, कुछ का मैंने अहाता किया, कुछ का मैंने तस्करा किया, तजावीज़ पर मबनी एक रिपोर्ट मुलायजा की। अच्छा, किस इससे बड़ा फ़ायदा देखें, बात यह है कि जो जूसेस मुख्तलिफ आप पी सकते हैं, सत्तू के हवाले से भी मैं आपको बता चुका हूँ, सत्तू भी पिया करें। ये जो नारियल का पानी है ये भी आप पी सकते हैं। फिर उसके साथ साथ जो इसके अलावा लीमू का जो जूस है वो भी आप पिएँ, काफ़ी फ़ायदा इससे हो सकता है। और लीमू पानी तो आपको पता है वैसे ही उसमें बड़ा फ़ायदा रखा होता है, लेकिन ये जो चाय और कॉफ़ी है इसका इस्तेमाल आप कम से कम तक कर सकते हैं। ये जो चाय का, ये जो कॉफ़ी का मग है इसको मैं ज़रा छुपा लेता हूँ, लेकिन सुबह थोड़ा सा हल्का सा आप पी सकते हैं, पी लें अगर आपको अपनी आंखें खोलनी हो। उसके अलावा तो अगर आप पिएंगे तो फिर आपका 14 तबक रोशन हो सकते हैं। अच्छा, एक जानिब हो रही है शदीद गर्मी, ठीक है, और दूसरी जानिब हो रही है लोड शेडिंग।
تو اب بندہ کرے تو کیا کرے؟ یعنی کہ ایک معاملہ ایسا ہے کہ جس میں ظاہر ہے کہ یہ قدرت کا ایک معاملہ ہے کہ گرمی شدید پڑ رہی ہے، مختلف اس کے اندر موسمیاتی عوامل ہے، ظاہر ہے کہ اس کے اندر بھی انسان کا اپنا کیا دھرا ہے کہ گلوبل وارمنگ پہ ہم نے کنٹرول نہیں کیا بحیثیت مجموعی، یعنی کہ تمام بنی نوع انسان نے، اور اس کی وجہ سے آج یہ صورتحال ہو رہی ہے۔ لیکن یہ لوڈ شیڈنگ تو ظاہر ہے کہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ابھی ہو رہی ہے بدترین لوڈ شیڈنگ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، جس سے لوگ بے حد پریشان ہیں، اور یہ ملک کے طول و عرض میں یہی سلسلہ ہے، اور کراچی سے خیبر تک یہی معاملہ ہے۔ کئی شہروں میں احتجاج اور مظاہروں میں شدت آ چکی ہے۔ ضلع خیبر میں لوڈ شیڈنگ کے صدائے شہریوں نے لنڈی کوتل گرڈ اسٹیشن پر دھاوا بول دیا اور دھرنا دیا۔ گلگت بلتستان میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی، اور سندھ اور بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی شہری سڑکوں پر نکلے اور لوڈ شیڈنگ فوری طور پر ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس وقت دیہی علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے جبکہ شہری علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ معمول بن چکی ہے، اور بجلی کا جو شارٹ فال ہے، یعنی کہ طلب اور رسد میں جو فرق ہے وہ بڑھ چکا ہے، اور 6000 میگا واٹ سے یہ چیز تجاوز کر چکی ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ یہ شارٹ فال کیوں ہوتی ہے؟ شارٹ فال اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ کے گھروں میں اے سی کا استعمال بڑھ جاتا ہے، پنکھے مسلسل چلتے رہتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ وہ بجلی کی طلب اور رسد میں فرق آ جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی سہنا پڑتی ہے۔ اچھا، ملک بھر میں جس طرح سے ہم پروٹیسٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو پشاور اور کوئٹہ کی صورتحال سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے، بلوچستان کی مجموعی صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ پشاور سے ہمیں عدنان طارق جوائن کر رہے ہیں، جبکہ بلوچستان سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں عبداللہ مکسی۔ تو بلوچستان کا پہلے رخ کر لیتے ہیں، جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے۔ عبداللہ، ذرا بتائیے گا کہ لوڈ شیڈنگ کا ہم نے مجموعی طور پر تو احاطہ کیا کہ 10 سے 12 گھنٹے اور 12 سے 14 گھنٹے کا سلسلہ ہے، اعلانیہ اور غیر اعلانیہ۔ وہاں پر بلوچستان میں کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں؟ کتنی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور موسم کیسا ہے وہاں پر؟ جی بالکل، اس ٹائم جو صوبہ دارالحکومت کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں اس ٹائم شدید گرمی ہے، اور گرمی میں اضافہ ہوا ہے، اور گرمی میں اضافے کے ساتھ ساتھ اس ٹائم جو لوڈ شیڈنگ ہے، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، اور طویل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ صوبہ دارالحکومت کوئٹہ کی بات کی جائے تو اس ٹائم 10 سے 12 اور بعض علاقوں میں جو نوائی علاقے 14 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ اور دوسری جانب میں آپ کو بتاؤں کہ جو ڈسٹرکٹ کے اضلاع ہیں، ڈسٹرکٹس ہیں، وہاں پہ زیادہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ کہیں پہ ایسے علاقے بھی ہیں 4 گھنٹے 5 گھنٹے بھی بجلی فراہم کی جا رہی ہے، 6 گھنٹے فراہم کی جا رہی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس شدید گرمی میں جو شہری ہیں وہ کافی پریشانی سے دوچار ہے، اور گرمی زیادہ ہے۔ سپی کی بات کی جائے، سپی میں اس ٹائم 50 سے اباؤ ہے گرمی، اور نصیر آباد ڈویژن بھی اسی طرح ہے، وہاں پہ گرمی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے شہری کافی پریشانی سے دوچار ہے۔ تو اس حوالے سے برا جو کیسکو ہے ان سے شہری مطالبہ کرتے آ رہے ہیں کہ خدا را جو بجلی کی فراہمی یقینی بنائیں تاکہ ان کی مشکلات میں کمی آ سکے۔ تو اس ٹائم کوئٹہ میں جہاں پہ موسم قدر مختلف ہے، دیگر شہروں سے بہتر ہے، لیکن یہاں پہ بھی لوڈ شیڈنگ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور دیہی علاقوں میں بعض جو زرعی علاقے ہیں وہاں پہ تو بجلی نہ ہونے کے برابر ہے، صرف وہاں پہ کھمبے لگے ہوئے ہیں، ٹرانسفارمر لگے ہوئے ہیں، لیکن بجلی کا نام و نشان نہیں ہے۔ تو شہری اس ٹائم شدید پریشانی سے دوچار ہے، اور غیر اعلانیہ اور طویل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں۔ تو اس ٹائم شدید گرمی میں شہریوں کو کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اللہ رحم فرمائے، یہ صورتحال تھوڑی بہتر ہو موسم کی۔ عدنان طارق، آپ ذرا بتائیے گا بھائی، ایک تو گرمی کے حوالے سے تو کچھ ٹیمپریچر وغیرہ ہم نے بتائے کہ کافی، پشاور میں غالباً 43 ریکارڈ کیا گیا تھا، لیکن جو فیلز لائک ہے وہ کافی زیادہ، اور مختلف علاقوں میں مختلف ٹیمپریچر ہوتا ہے۔ تو ایک تو اس بارے میں بتائیے، دوسرا لوڈ شیڈنگ کی وہاں پر کیا صورتحال ہے کے پی میں؟ جی بالکل، پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی گزشتہ ایک روز نے اعلانیہ غیر اعلانیہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ بات کریں پشاور کی تو پشاور کے شہری علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹوں کی جو ہے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جبکہ نواحی علاقوں، مضافاتی علاقوں، دیہی علاقوں میں تقریباً 14 سے 16 گھنٹوں کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو جاری ہے۔ خاص کر پشاور کے بڑا بیر، متنی، نواحی علاقے، اس کے ساتھ ساتھ میاں گجر کے دیہاتوں میں جو ہے وہاں پر بڑی تعداد میں جو ہے شہریوں نے احتجاج کا سلسلہ بھی جو ہے شروع کر رکھا ہے۔ وقفاً جو احتجاج بھی کیا جا رہا ہے، لیکن بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کم ہونے کا نام ہی نہیں رو رہی۔ مسلسل طور پہ 14 سے 16 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے پیسکو کو کئی بار وارننگ دی کہ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو جو ہے وہ کم کیا جائے، کیونکہ شہری جو ہے بہت زیادہ پریشان ہے۔ پشاور کوہاٹ روڈ
रोड और उसके साथ अंदरून शहर के कई इलाके जिसमें हश्त नगरी, गुलबहार, फ़कीर आबाद के इलाकों में भी जो है वो गैर इलाही लोड शेडिंग का सिलसिला जो है जारी है। सुबह भर की बात करें तो खासकर सुबह के जनूबी अजला डी, बनू, लकी, मरवत यहाँ भी बहुत ज़्यादा जो है गैर इलाही लोड शेडिंग का सिलसिला जो है वो जारी है। रोज़ाना जो है पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा की किसी की ना किसी बड़ी शहरा को जो है वो एहतजाजन बंद किया जाता है। गुज़श्ता दिनों में भी पेशावर मोटरवे को जो है हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया था शहरियों ने, क्योंकि गैर लोड शेडिंग के साथ साथ ट्रिपिंग की बड़ी वजह से शहरी जो है शदीद मुश्किलात का सामना है। मसाजिद में पानी नहीं होता, मोटरें नहीं चलती, घरों में पानी नहीं होती, ख़वातीन को जो है बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन दूसरी जानिब पेस्को हुकाम का कहना है कि सुबह में जो है मुसलसल शॉर्टफॉल में जो है वो इजाफा हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में बिजली की तलब 2750 मेगावाट है, जबकि रसद 1850 मेगावाट तक इस वक्त है। सुबह को 900 मेगावाट जो है शॉर्टफॉल का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और खैबर पख्तूनख्वा पुलिस और सूबाई हुकूमत मुख्तलिफ मकामात पर जो है कुंडा कल्चर के खिलाफ बड़े ऑपरेशन भी कर रहे हैं। मजमूई तौर पर 20,000 से जायद FIR दर्ज की जा चुकी है, 85,000 कनेक्शन जो है वो काटे गए हैं, लेकिन गैर लोड शेडिंग का सिलसिला अभी भी जारी है। जी ठीक है जी, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अंजुम अब्दुल वहाब हमें कराची की सूरत हाल से आगाह करेंगे, क्योंकि यहाँ पर महकमा बिजली और उसके मामलात पर नज़र अंजुम अब्दुल वहाब ही रखते हैं। तो अंजुम भैया, बड़े गहरे रंग की आपने शर्ट पहनी हुई है, मौसम की सूरत हाल बताइएगा, गर्मी इस वक्त कैसी है और आपको कुछ ज़्यादा महसूस हो रही होगी वैसे, और बिजली की जो बंदिश है उसका कोई शेड्यूल है, एलानिया है, गैर एलानिया है, शॉर्टफॉल क्या है कराची में? जी, जिस तरह दर्जा हरारत कराची में हीट वेव का जो अलर्ट दिया गया था, उसी तरह आज सुबह का ये टाइम है, लेकिन बहुत ही शदीद तेज़ धूप है कि खड़ा होना महाल है कि मैं अगर सूरज की तरफ आंखें करूं तो मैं शायद आंखें ना खोल सकूं, इतनी तेज़ शिद्दत के साथ धूप है। उसके साथ साथ लोड शेडिंग भी इसी तरह शिद्दत के साथ जारी है। गैर एलानिया लोड शेडिंग का लफ्ज़ तो कराची के शहरियों के लिए ख़त्म हो गया, क्योंकि हर वक्त लोड शेडिंग होती है। दिन हो, रात हो, दोपहर हो, गर्मी हो, सर्दी हो, लोड शेडिंग से उनको सामना रहता ही है। यही सूरत हाल इस वक्त कराची में गुज़िश्ता रात में यही सूरत हाल रही कि हर इलाके में 1 से 2 घंटे की लोड शेडिंग की गई। सिंध हुकूमत और के इलेक्ट्रिक में जब बातचीत हुई थी तो उन्होंने कहा था कि शट डाउन ना किया करें, और जहाँ नॉन पेमेंट होती है वहाँ 6 दिन के लिए या 5 दिन के लिए बिजली बंद ना करें। के इलेक्ट्रिक ने इस हुक्म पर तामील की, लेकिन इस तामील का खुमियाजा कराची के शहरियों को इस तरह भुगतना पड़ रहा है कि मरम्मत जो है वो 1 से 2 घंटे पर आ गई है, और 1 से 2 घंटे की मरम्मत की जाती है और आधे घंटे के लिए बिजली फराम की जाती है, फिर 2 घंटे के लिए बंद करके 1 घंटे की बिजली फराम की जाती है। ये तो वो इलाके हैं जहाँ पे के इलेक्ट्रिक को शिकायत है कि यहाँ पर चोरी होती है, और बहरहाल जिन इलाकों में कम चोरी है वहाँ भी कमोबेश यही सूरत हाल है कि हर 1 से 2 घंटे बाद 1 घंटे की बिजली दी जाती है। यानी कि अगर इसका अगर मजमूई तौर पे अदाद शुमार जमा किए जाएँ तो दिन में 10 से 15 घंटे की लोड शेडिंग कराची के शहरियों को बर्दाश्त करना पड़ रही है। और जिन इलाकों में लोड शेडिंग नहीं होती वहाँ लोड शेडिंग तो ये कर नहीं सकते, लेकिन वही मसला आ जाता है जी, केबल फॉल्ट हो गया, PMT खराब हो गई, ग्रिड स्टेशन पे लोड बढ़ गया तो हम फीडर पे दूसरे फीडर पे ट्रांसफर कर रहे हैं, तो हर तरह से लोड शेडिंग का शिकार कराची का तकरीबन 80% हिस्सा ऐसा जो लोड शेडिंग का शिकार है। 20% हिस्से को हम कह सकते हैं वहाँ लोड शेडिंग नहीं होती ना, लेकिन वहाँ मरम्मत के नाम पर बिजली ज़रूर बंद होती है। ओके ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अंजुम अब्दुल वहाब, और इसके साथ साथ अदनान तारिक और अब्दुल्ला मक्सी, आप भी हमारे साथ मौजूद रहे इस शदीद गर्मी में। हालांकि सुबह का टाइम है, लेकिन इस वक्त भी मौसम की शिद्दत खासी है, और रिपोर्टिंग करना इज़ नेवर ईजी जब आप आउटडोर से कर रहे हो स्पेशली। तो बहुत शुक्रिया आप तीनों साहिबान का। कहते हैं जी, अपना ख्याल रखिएगा, वापस आते हैं। वेलकम बैक। यहाँ पर ज़रा आपको बता दें, कुछ अदालती मामलात का तज़किरा करते हैं। नैब तरामीम कलअदम करार देने के ख़िलाफ़ हुकूमती अपीलों पर समाअत आज होगी, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अलावा जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह और जस्टिस हसन अजहर रिजवी इस बेंच का हिस्सा होंगे। बानी PTI वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत में पेश होंगे, और गुज़िश्ता समाअत पर भी बानी PTI वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए थे और उन्होंने नैब तरामीम को चैलेंज किया था। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने नैब तरामीम को बानी PTI की दरख्वास्त पर कलअदम करार दिया था, और 3 रुकनी बेंच के फैसले के ख़िलाफ़ वफाकी हुकूमत इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर चुकी है। तो ये जो अपडेट है अब तक इस केस से मुतालिक आपको बताएं कि नैब तरामीम का ये मामला है, और ऐसे में आज इस मामले की समाअत होने जा रही है, और बानी PTI
اب آپ یہ دیکھ لیں کہ اس معاملے پر چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس معاملے کو آج دیکھے گا۔ اچھا جی، قائم مقام صدر مملکت اور چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی منظوری کے بعد وزارت قانون و انصاف نے نیب ترمیمی آرڈیننس 2024 کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، اور نیب آرڈیننس کے تحت زیر حراست ملزم کا ریمانڈ 14 دن سے بڑھا کر 40 دن تک کر دیا گیا ہے، جبکہ نیب افسر کی جانب سے بدنیتی پر مشتمل نیب ریفرنس بنانے پر سزا 5 سال سے کم کر کے 2 سال کر دی گئی ہے، ساتھ ساتھ جرمانہ بھی کیا جائے گا، یہ بتا دیا گیا ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق پہلے ہی نیب آرڈیننس کی مخالفت کر چکے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے 2 سینئر رہنما بھی نیب ترمیمی آرڈیننس کے مخالف نکلے ہیں۔ رضا ربانی کہتے ہیں کہ الیکشن ایکٹ اور نیب ترمیمی آرڈیننس جلد بازی میں جاری کیے گئے، قائم مقام صدر نے کوئی وجہ پیش نہیں کی، آرڈیننس کے اجرا کی مذمت کرتے ہیں۔ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ آرڈیننس کے ذریعے کی گئی ترمیم واپس لی جائے، یہ کالا قانون ہے، 14 دن سے زیادہ ریمانڈ قانون کی نفی کرتا ہے، اور سوال یہ ہے کہ جو افسر جھوٹا مقدمہ بنائے اسے سزا کیوں نہ ہو۔ اچھا، ویسے سزا تو ہے، لیکن سزا 5 سال سے کم کر کے 2 سال کر دی گئی۔ اب آپ سوچئے کہ غلط کوئی اگر مقدمہ بنایا جائے غلط اور بدنیتی پر مبنی، یعنی کہ جس کے اندر آپ کی ایل انٹینٹ ثابت ہو جائے، تو ایسے میں تو اس شخص کو بھی اتنی سزا ملنی چاہیے کہ جس کی وجہ سے کسی کی زندگی سمجھے کہ برباد ہو گئی۔ تو اس پر ذرا بات کر لیتے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما امین الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تھینک یو سو مچ امین الحق صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ اب یہ آپ دیکھیں کہ مخالفت ہے آپ کی پارٹی کی جانب سے، لیکن اس کے باوجود یہ ترمیمی آرڈیننس جاری بھی ہوا، منظور بھی ہوا، اور ایک تو جاری بھی ہو گیا اس کا نوٹیفیکیشن، تو اس پہ آپ کا رد عمل کیا ہے؟ پہلے ہی کہا جا رہا تھا کہ یہ جلد بازی میں یہ کیا گیا، اب اس طریقے سے جس طریقے سے یہ نوٹیفیکیشن نکالا گیا ہے، واٹس یور رسپانس ٹو اٹ؟ دیکھیے اشفاق، میرا خیال ہے کہ جب آپ کسی کولیشن گورنمنٹ میں رہتے ہیں تو بہت سارے چیزوں سے آپ کے اختلاف بھی ہو سکتا ہے، اور ان کے ساتھ کچھ چیزوں پر آپ اتفاق بھی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایم کیو ایم پاکستان ایک مختلف سیاسی پارٹی ہے جو اپنے آئین، اپنے قانون، اپنے عوام، اپنے ووٹر سپورٹر کی سوچ کے ساتھ آگے بڑھتی ہے، تو اسی لیے ہم نے اس والے قوانین کے ساتھ اختلاف رکھا ہے، اور بالکل ہم نے کھل کے بات کی ہے کہ جو 40 ڈیز کا ریمانڈ ہے، میرا خیال ہے غیر اخلاقی عمل ہم سمجھتے ہیں، کیونکہ پاکستان کا آئین اور قانون بھی یہ کہتا ہے کہ 14 ڈیز کے حساب سے ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے صرف یہ نہیں کہ بلکہ ہم نے آج مخالفت کر رہے ہیں، بلکہ جب نیب قانون کو پہلے بھی جب ترمیم کی اس وقت بھی ایم کیو ایم کے تصحیح پروپوزل تھا کہ جو ریمانڈ ہے وہ کم از کم 14 ڈیز منیمم ہونا چاہیے۔ اب اسے 40 ڈیز کیا گیا، ایک منٹ ہمارا اس پہ اختلاف اپنی جگہ پر موجود ہے۔ دوسری چیز کیا ہے کہ نیب کے حوالے سے میرا خیال ہے بہت ساری سیاسی پارٹیاں اختلاف رہا ہے، لوگ رہنما گرفتار بھی ہوئے ہیں، بند بھی ہوئے ہیں، پھر ہم نے دیکھا کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ان کو بری کرتی اور باعزت بری کرتی ہے، لیکن جن لوگوں نے مقدمات بنائے تھے، لوگوں کی زندگیاں خراب کی تھی، ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا تھا، ڈس انفارمیشن کیمپین چلائی گئی تھی، میرا خیال ان کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوا۔ اسی لیے اس بات کو نقطہ مجھے یاد ہے کہ آج سے 2 سال پہلے اس نقطے کو ڈالا گیا تھا کہ اگر نیب افسران کی طرف سے کوئی غلط کام کیا جاتا ہے، کسی کو غلط اندراج کر کے مقدمہ بنایا جاتا ہے، تو اس کی بھی سزا ہونی چاہیے۔ اچھا امین صاحب، میں ایک چیز جاننا چاہ رہا تھا، ویسے آپ سوچئے ذرا کہ سیف الرحمان صاحب کے زمانے سے لے کے اس وقت سے لے کے بارہا یہ کہا جاتا رہا ہے کہ نیب ہیز بین یوزڈ ایز اے ٹول، کہ جو بھی سیاسی جماعت آتی ہے وہ اپنے مخالفین کے خلاف، ویسے تو آٹونومس باڈی ہے، اور لیکن موسٹلی یہ الزام لگائے جاتے رہے اب تک، جاوید اقبال صاحب کے دور میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ الزام لگتا رہا اس کے بعد بھی، تو یہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ احتساب کے لیے یہی ادارہ ایک مناسب ہے، اور اگر ہے تو پھر ریکوری اس کی نہ ہونے کے برابر کیوں رہی ہے اتنے عرصے میں؟ یعنی کہ دعوے تو بہت کیے جاتے رہے، تو آپ کو بھی اندازہ رہا ہوگا کہ وہاں پر ریکوری تو نہ ہونے کے برابر تھی، اور ایکسپینڈیچر اس کے اوپر اچھا خاصا ہوتا ہے، تو کچھ مزید بہتری کے لیے کیوں نہیں سوچا جاتا؟ یہ بہتری کے لیے سوچا گیا، اور بہتری کے سوچتے ہوئے میرا خیال آج سے 1.5 سال پہلے پارلیمنٹ کے تمام ممبران، یہ تمام سیاسی پارٹی کی ٹیمیں بیٹھی تھی اور اس کے اوپر بہتری لانے کی کوشش کی گئی تھی۔ کچھ بہتری نظر آ رہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ تمام چیزیں جو جاوید اقبال صاحب کے دور میں تھا یا اس سے پہلے سیف الرحمان صاحب کے دور میں تھا، اس کے مقابلے میں کہیں نہ کہیں بہتر نظر آنا شروع ہوئی ہے۔ لیکن ہماری کیا خواہش ہے سیاسی ورکر ہونے کے ناطے کہ یہ ہر صورت میں میک شیور کیا جائے کہ لوگوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، اور انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے، اور اسی لیے ایم کیو ایم پاکستان نے فرنٹ سے ایک رول ادا کیا ہے کہ ان تمام جبر کے باوجود
मैं समझता हूँ कि एमकेएम ने इसकी वादात पर मुखालफत की है, अपनी तरामीम देने की कोशिश की है, ताकि तमाम सियासी पार्टी के लोग जो इस काले कानून के तहत सजा याफ्ता रहे हैं या उनको सजा देने की कोशिश की गई है और वायदत बरी हुए, उनको इस चीजों से बचाया जाए। हाँ, यहाँ पर एक बात भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि एमकेएम पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान की वाहिद सियासी पार्टी है जो नैब कवानीन में मेरा ख्याल है उसका कोई भी रुकन असेंबली, सूबाई असेंबली या कोई भी लीडर जो है, मेरा ख्याल है करप्शन के इल्जाम में नहीं पकड़ा गया है, बल्कि नौकरी के हवाले से उनको मेरा ख्याल हमारे एक या दो साथी पे नैब के केसेस लगाए गए, लेकिन उस पर भी वो तमाम लोग बरी हो चुके थे। एमकेएम तो फ्रंट से लीड कर रही कि यस जिसे कहते हैं कि आईन और कानून के मुताबिक, जमहूरी रवायत के मुताबिक आगे बढ़ा जाए। अच्छा, तो अब फर्दर फिर क्या हो सकता है? अब तो मामला ज़ाहिर है कि इस हवाले से कोर्ट में भी है, और फिर ज़ाहिर है कि इस मामले को आप वज़ीर आज़म साहब के सामने उठाएंगे या इस पर बात करने का इरादा रखते हैं? देखिए, अशफाक ऑर्डिनेंस आया है, ऑर्डिनेंस आने के बाद ये तमाम चीजें पार्लियामेंट में, ऑर्डिनेंस का जैसे मुद्दत खत्म होगा पार्लियामेंट में आएगा, पार्लियामेंट के स्टैंडिंग कमेटी को रिफर होगा, और इस स्टैंडिंग कमेटी में जब आएगा तो जब पीएमएल के लोगों के मेरा ख्याल साहब ने इसकी मुखालफत की है, इसी तरह एमकेएम पाकिस्तान का अपना पॉइंट ऑफ व्यू आ चुका है, तो हम जमहूरी तरीके कार के हैंड मुताबिक पार्लियामेंट में अपनी आवाज बुलंद करने के साथ साथ जो स्टैंडिंग कमेटी होगी वहां पर भी हमारे नुमाइंदे मौजूद होंगे, और मेरा ख्याल है कि वहाँ बेहतर तरीके से हम इसमें जिसे कहते हैं कि तब्दीली लाकर, मतलब तब्दीली तो नहीं, बेहतरी लाकर मेरा ख्याल आगे बढ़ सकते हैं। चलें, थैंक यू सो मच। हमारे साथ मौजूद थे अमीनुल हक साहब, रहनुमा एमकेएम पाकिस्तान, और लेट्स सी व्हाट हैपेंस। अभी तो ऑर्डिनेंस जारी हुआ है, तो उसके बाद क्या सिलसिला रहेगा ये अभी देखना बाकी है। अच्छा जी, अब ज़रा तज़किरा कर लेते हैं कि खबर मानिका पर गुज़िश्ता रोज़ तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से हमला किया गया। जो मनाजिर देखने में आए वो बताया जाता है कि निकाह केस की समाअत के बाद उनको गले से पकड़कर ज़मीन पर गिराया गया और थप्पड़ और मुक्के उन पर बरसाए गए, और आप अंदाज़ा कीजिए कि सेफ्टी और सिक्योरिटी ना होने के बराबर है, और ऐसे में किसी को भी निशाना वहाँ पर बनाया जाता है। तो ये एक अलमिया है और हमें थोड़ा सा बर्दाश्त से काम लेना चाहिए इस तरह के मामलात में। अच्छा जी, अब ज़रा जिस तरह से क्लाइमेट चेंज के हवाले से हम बात कर रहे थे कि वो एक बड़ा मसला बनता चला जा रहा है और सबके लिए एक बाइस परेशानी भी है। फ़ज़ाई आलूदगी और जगह जगह पड़े गंदगी के ढेर हमें मज़ीद मसाइल में धकेल रहे हैं, और माहौलियाती आलूदगी से जहाँ दुनिया भर के ममालिक मुतासर हो रहे हैं, वहाँ पाकिस्तान भी उसकी लपेट में है, और आलूदगी के फैलने की एक बड़ी वजह प्लास्टिक है। तो इसी पर रिपोर्ट कर रही हैं कराची से रोहा फातिमा। मेरे अकब में दिख रहे ये पॉलिथीन बैग्स कहने को तो आम से शॉपर हैं, लेकिन माहौल के साथ साथ इंसानी सेहत पर कैसे असरअंदाज हो रहे हैं, आइए जानते हैं। पॉलिथीन बैग्स खाने पीने, कपड़े या फिर रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया के लिए इंसानी जिंदगी की जरूरत बन चुके हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं प्लास्टिक 100 साल से ज्यादा तक जमीन का हिस्सा नहीं बनते। कराची में 64% जो है वो प्लास्टिक नज़र आता है। प्लास्टिक पॉल्यूशन सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि मैरीन एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है। जामा कराची के असिस्टेंट प्रोफेसर आमिर आलमगीर कहते हैं हमें अपनी जिंदगी में प्लास्टिक के बजाय कपड़े के बैग्स को इस्तेमाल करना चाहिए। माहिरीन कहते हैं कि माइक्रो प्लास्टिक हर जगह जमीन और मिट्टी में मौजूद होते हैं। हवा में मौजूद ये छोटे माइक्रो ज़र्रात सांस लेने से इंसानी जिस्म में चले जाते हैं, जो कि कैंसर, दिल और खून के शरियानों समेत मुख्तलिफ अमराज की वजह बन सकते हैं। प्लास्टिक को जब हीट दी जाती है तो उसमें बहुत सारे परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं, जिसमें यहाँ पे मैं एक नाम देना चाहूँगा, डाइऑक्सिन। ये सारे पॉल्यूटेंट्स जो हैं ये कार्सिनोजेंस होते हैं, कैंसर कॉज करते हैं। प्लास्टिक की भरमार जहाँ माहौल को आलूदा कर रही है, वहीं इनसे पैदा शुदा फुजला ताफुन बनने के साथ इंसानी सेहत के लिए खतरा भी बन रहा है। कैमरामैन मुस्तंसर हुसैन के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज़ कराची। अच्छा, थोड़ी सी कोशिश या काविश करके हम इस सूरत हाल से बच सकते हैं। आप ये देखें कि घर से अगर आप बर्तन लेके जाएं और मतलब थैलियाँ जो हैं वो आप बायोडिग्रेडेबल या फिर रीयूजेबल या फिर उसके साथ साथ जो है वो ऐसी चीज़ें यूज़ करें तो उससे काफ़ी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। मतलब जितना आप प्लास्टिक का इस्तेमाल करेंगे तो उससे ज़िंदगी में मुश्किलात बढ़ेंगी, और ख़ास तौर पर ये ऐसी चीज़ है, प्लास्टिक बॉटल्स हों, प्लास्टिक की थैलियाँ हों, कि करोड़हा साल तक ये चीज़ें गलने वाली नहीं हैं। हम आप कब के बरखब जाएंगे, लेकिन ये सिलसिला यूं ही रहेगा, और ये ज़मीन के लिए और फिर माहौल के लिए बहुत ख़तरनाक चीज़ें हैं। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस।
और जी वेलकम बैक टू द शो। और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से लंदन के मेयर सादिक खान की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर और सियासी सूरत हाल और क्रिकेट के हवाले से गुफ्तगू की गई है। तारिक मुनीर बट हमारे साथ मौजूद हैं, इस मुलाकात से मुतालिक हमें मज़ीद आगाह करेंगे। बताइएगा जी इस लंदन में होने वाली मुलाकात से मुतालिक। जी बिल्कुल इशफाक, इस वक्त जो वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी यूरोप के दौरे में हैं और उन्होंने जो मेयर हैं लंदन के सादक, उनसे मुलाकात की है और बाहमी दिलचस्पी अमूर पर, सियासी अमूर पर भी उनके सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। जबकि मुलाकात में क्रिकेट के हवाले से गुफ्तगू हुई है और उस मौके पर वज़ीर दाखिला जो मोहसिन नकवी हैं, इन्होंने लंदन के जो सादक खां मेयर हैं उनको पाकिस्तान आने की दौरे की दावत भी दी है। और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो है इस वक्त इसके अलावा यूरोप के दीगर मुमालिक में जाएंगे और अहम मुलाकातें करेंगे। जी बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा जी, आपको खबर दें कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के हवाले से खबर है कि थाना शहजाद टाउन में दर्ज 9 मई के 2 मुकदमात में बानी PTI बरी हो गए हैं। इस पर फ़ारूक एजाज हमें तफसीलात दे रहे हैं, बताइए जी। जी बिल्कुल, 9 मई के हवाले से बानी PTI पर थाना शहजाद टाउन में 2 मुकदमात दर्ज थे। इन दोनों मुकदमात में बानी PTI के वकला की जानिब से दलाइल दिए जा चुके थे और उनमें दलाइल में ये कहा गया था कि गैर मजाज शख्स की जानिब से FIR दर्ज करवाई गई थी। और जबकि बानी PTI पर 109 की हद तक इल्ज़ाम था, मगर कोई भी शवाहिद इस हवाले से बानी PTI के खिलाफ पेश नहीं किए जा सके थे। इन दलाइल के बाद अदालत की जानिब से फैसला महफूज किया गया था और आज जुडिशल मजिस्ट्रेट ने महफूज फैसला सुनाते हुए बानी PTI को थाना शहजाद टाउन के दोनों मुकदमात में बरी करने का हुक्म सुना दिया है और नाकाफी शवाहिद की बुनियाद पर बानी PTI को 9 मई के दोनों मुकदमात से बरी किया गया है। शुक्रिया आपका फ़ारूक एजाज। अच्छा जी, डिजिटलाइजेशन वैसे तो कहा जाता है कि बड़ी अच्छी है, ये जो गैजेट्स का इस्तेमाल और आप जितने उन पर रिलायंट हो गए हैं तो वो कहा जाता है कि वो आपके लिए काफ़ी आसानियां पैदा कर रहा है, लेकिन उसका नुकसान क्या हो रहा है? आजकल बच्चा पैदा होता है, माँ उसको चुप कराने के बजाय, वैसे ज़ाहिर है कि माँओं की बड़ी स्ट्रगल होती है बच्चों को हैंडलिंग, इट्स नॉट नेवर एन ईजी जॉब। लेकिन आजकल ये होता है कि बच्चा जैसे ही रोता है तो माँ या बाप उसके सामने रख देते हैं मोबाइल फ़ोन, कोई लैपटॉप या कोई iPad या इस तरह की चीज़ें, तो बच्चा स्क्रीन में कार्टून्स देख के या कुछ भी करके वो अपने आप को वहाँ पर उससे महसूस होता रहता है और ये फिर सिलसिला आगे बढ़ते हुए चलता चला जाता है। फिर उनका अटेंशन स्पैन भी चेंज हो जाता है, फिर जितने टाइम तक वो उस स्क्रीन पर रिलायंट होते हैं और अगर आप उनसे जब स्क्रीन छीनते हैं तो फिर आप देखते हैं कि उनके टेंट्रम्स शुरू हो जाते हैं और उनका बिहेवियर चेंज हो जाता है। अच्छा, ये हमारी इंटेलिजेंस पे, हमारे जहन पर और हमारी वो कहते हैं ना कि कारकर्दगी पर किस तरह से ये चीज़ें असरअंदाज होती हैं, आज के शो में इस हवाले से हम बात करेंगे और ख़ास तौर पर बच्चों की नशोनुमा पर इसके क्या मनफी असरात होते हैं जहनी नशोनुमा के हवाले से। तो हम बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं न्यूरोसर्जन डॉक्टर औरंगज़ेब अब्बासी साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस अभी साहब। मतलब ज़ाहिर है कि हमारे बचपन में इतने गैजेट्स नहीं थे और ज़ाहिर है कि इस तरह के रिलायंट नहीं था और ना ही हमारी वालिदा साहिबा जो है वो इस तरीके से सामने चीज़ें रख दिया करती थी। अब तो ये है कि बहुत ज़्यादा ओवर रिलायंस हो रहा है इन चीज़ों पे और ख़ास तौर पर कोविड के दौरान जो हमने सूरत हाल देखी, वो ऑनलाइन जो सिलसिला था उसके बाद और ज़्यादा ये सिलसिला बढ़ गया है। इसके नुकसानात क्या वैसे? जी बिल्कुल, आपने बजा फरमाया कि गैजेट्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है और स्पेशली बच्चों में, और बच्चों में इनको गैजेट्स देना और अनलिमिटेड टाइम तक उनको गैजेट्स देने की वजह से उनकी अटेंशन फोकस जो है उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। उनके एनालिसिस थिंकिंग पे, कि वो किस तरह सोचते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग किस तरह से करते हैं, उस पर बहुत फ़र्क पड़ता है। और जो वो गेमिंग करते हैं, अगर वो बहुत ज़्यादा गेमिंग कर रहे हैं तो उससे हार्मोन्स जो ब्रेन के रिलीज़ होते हैं, स्पेशली डोपामाइन, वो बार बार रिलीज़ होने की वजह से उसका इतना इफेक्टिव रोल नहीं रहता, बिकॉज डेफिनेटली वो आपके फोकस और इन चीज़ों को बढ़ाता है और उसका एक टाइम ड्यूरेशन होता है कि उसको आप कब यूज़ करें। लेकिन गेमिंग और अगेन एंड अगेन अपने आप को एक्साइट करना, और उसके अंदर एडिक्शन भी होती है। जी बिल्कुल, वो एक अलग चक्कर, वो एक बिल्कुल ही डिफरेंट उसमें। लेकिन इसके अलावा अगर बच्चे रात को लेट नाइट भी यूज़ करते हैं तो उनकी वजह से उनका सर्केडियन रिदम, स्लीपिंग रिदम बहुत ज़्यादा मुतासर होता है। उसमें एक डिफरेंट हार्मोन होता है मेलाटोनिन, तो वो जब रिलीज़ होता है तो बंदा थोड़ा स्लीपी फील करता है। लेकिन स्क्रीन ज़्यादा यूज़ करने की वजह से उसका रिलीज़ डिप्रेस हो जाता है, तो बच्चा स्लीप से डिप्राइव्ड होता है। अब ये चीज़ें लीड करती हैं दूसरी चीज़ों को, लाइक डिप्रेशन, एंग्जाइटी और फूड हैबिट्स में डिफरेंस आ जाता है, जिसकी वजह से मोटापा और ओबेसिटी और इस तरफ बच्चे चले जाते हैं। तो माँ बाप को तो पहले
लिमिट करनी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ इसके अंदर ये है कि कहा जाता है और वैसे है भी कि ये जो आपका फ़ोन हो गया या आपका आईपैड हो गया या कोई भी, तो इंटरनेट कनेक्टिविटी की वजह से ये मालूमात का एक समंदर है। तो वैसे हम क्या सोच के या वालिदैन क्या सोच के करते हैं कि भाई ये तो बच्चा तो इससे कोई चीज़ गेन नहीं कर रहा है, यानी कि कार्टून्स भी दिखा रहे हैं तो हम तो मालूमाती कार्टून्स दिखाते हैं, कोई चीज़ अगर सर्च कर रहा है देखो वो तो रिसर्च कर रहा है, तो उसके फ़वाइद कम हैं, नुकसानात ज़्यादा क्यों हैं? देखिए सर, बात यह है कि उसमें जो यूज़ है वो ओवर यूज़ हो रहा है। तो जैसे हम जो बच्चे की पर्सनैलिटी बनती है वो रिलेशंस से बनती है कि वो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ कितना टाइम स्पेंड कर रहा है, लोगों के साथ कितना कर रहा है और स्पोर्ट्स में कितना कर रहा है। ये ना सिर्फ उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट काम आता है बल्कि एनालिटिकल थिंकिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि वो डिसीजन कैसे ले। अब एक गैजेट्स है उसमें हम बटन दबाते जाते हैं, थिंग्स हैपन, वो होती हुई जाती हैं, राइट। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं होता और जब वो ऐसा नहीं होता तो दे गो इनटू द डिप्रेशन और एंग्जाइटी के मरीज बन जाते हैं। आप देखें बहुत सारे, बल्कि बाहर के मुल्कों की बहुत सी रिसर्च भी आपने देखी होंगी कि उनमें बहुत सारे एंग्जाइटी के या डिप्रेशन के मरीज़ वो हैं जो ज़्यादा आइसोलेटेड टाइम इन गैजेट्स पे गुजारते हैं। तो मेरा ख्याल है हमारा माशरा उस तरह से नहीं है। फैमिली मेम्बर्स, फैमिली जो हमारे रिश्तेदार हैं उनके साथ भी टाइम स्पेंड करने से पर्सनैलिटी बनती है, राइट। तो जो मेजॉरिटी ऑफ डिप्रेशन या इस तरह के केसेस देखे गए ना, वो देखे गए आइसोलेटेड केसेस, जो अक्सर जो है वो इन्हीं चीज़ों में लगे होनी चाहिए, लेकिन देयर शुड बी ए लिमिटेशन। तो आजकल तो ये जो हमारे मुल्क भर में जो महकमा बिजली हैं, ये तो बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं कि लोग अपने घर वालों के साथ टाइम गुजार सकें। तो बिजली बंद रहेगी तो गैजेट्स चार्ज नहीं होंगे, चार्ज नहीं होंगे तो फिर आप अपनों के साथ वक्त बिताएंगे। लुक एट द ब्राइटर साइड लोगों, आप क्यों नहीं देखते? ये हम बुराइयां करते रहते हैं यहाँ पर बैठ के, जी 12 घंटे की लोड शेडिंग, 14 घंटे की लोड शेडिंग, मतलब आप सोचे तो सही। लेकिन वो थोड़ा फ्रस्ट्रेशन भी क्रिएट कर देते हैं इन एडिशन टू दैट। नहीं, उसके अंदर होता है अरे आप भी घर में रहते हैं, कैसे गुजरा आपका दिन? एग्जैक्टली। अब ये है कि इसमें लिमिटेशन होनी चाहिए। जैसे 5 साल का बच्चा जो है उसको लेस देन 2 आवर्स देने चाहिए और जो 10 ईयर्स तक जाता है उसको 3 to 4 आवर्स मैक्सिमम। और पेरेंटल गाइडिंग हर मोबाइल में अब तो मौजूद है और उसको यूज़ करना चाहिए और एटलीस्ट 9:30-10 बजे उनको कोई भी डिवाइस नहीं देनी चाहिए फॉर यूज़। एटलीस्ट 9-10 दिस इज़ अ प्रॉपर टाइम जिसमें वो बंद करनी चाहिए। चलें जी, थैंक यू सो मच औरंगजेब अब्बासी साहब, टॉपिक बड़ा अच्छा है, इस पर भी बात हो सकती है, लेकिन उम्मीद है कि जो क्रक्स है इस गुफ्तगू का आप तक पहुँच गया होगा कि जो भी चीज़, किसी भी चीज़ का ओवर यूज़ मुनासिब नहीं होता और यूज़ करें और पेरेंटल गाइडेंस के साथ एहतियात करें। जी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। जी अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर से। उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और हर घंटे में खैरियत इसीलिए पूछता हूँ क्योंकि मौसम बहुत शदीद गर्म है और फिर उसके असरात भी इंसान के उस पर पर्सनैलिटी पर पड़ते हैं और ज़ाहिर है कि शदीद गर्मी होती है तो इंसान इरिटेट भी ज़्यादा होता है, गुस्सा भी बाज़ औक़ात ज़्यादा होता है। तो ऐसे में तमाम लोगों से ये दरख्वास्त है जो माह रमज़ान में बिलखुसूस की जाती है कि सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें और अपने अंदर बर्दाश्त रखें। और दूसरा ये है कि जिस तरह से मैंने आपसे दरख्वास्त की थी कि सदक़े जारिया के तौर पर आप पानी की एक्स्ट्रा बोतलें अपने पास रखा करें ताकि जो दूसरे लोग अगर आपको सड़क किनारे कोई नज़र आए तो उसका आप ख्याल रख सकें। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ थी कि हुकूमत की जानिब से कल भी हम बात कर रहे थे कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों में कुछ रिलीफ़ कैंप्स वगैरह कायम किए गए हैं जहाँ पर से पानी दिया जाता है जो लोग गुजरने वाले हों। कुछ कैंप्स वगैरह का मैंने भी जायज़ा लिया, गुजरते हुए देखा भी। तो बस उसके अंदर एहतियात आपने ये करनी है, क्रॉस चेक ये कर लेना है कि पानी का ये देख लीजिएगा कि भाई साफ़ सुथरा पानी हो। ये ना हो कि आप वो पानी पी कर या वो बर्फ़ वाला पानी ठंडा, उस वक्त तो बड़ा अच्छा लगे कि हुकूमत बड़ा हमारा फ़ायदे के लिए काम कर रही है, नीयत अच्छी होगी ज़ाहिर है, लेकिन उसके अंदर कहाँ से वो तरसील हो रही है ये भी ज़रूरी है। पता चले कि कोई गैस्ट्रो का मर्ज़ शुरू हो जाए, क्योंकि अभी गैस्ट्रो के आउटब्रेक के हवाले से भी चीज़ें आ रही हैं, तो ये काफ़ी परेशान कुन सूरत हाल आपके लिए हो सकती है। फिर हीट स्ट्रोक से बचने के लिए जो तजावीज़ हमने, खुसूसी तौर पर हमारा फोकस ये है कि तमाम मुल्क के आवाम को गर्मी की शिद्दत से बचाने के लिए जो हम अवेयरनेस दे सकते हैं, करना आप नहीं है लेकिन हम अवेयरनेस प्रोवाइड करना ये हमारा काम है ताकि आप महफूज रह सकें। तो अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। अच्छा जी, अब ज़रा हम बात कर लेते हैं। क्रिकेट में बड़ी मायूसी अभी हुई क्योंकि हमारे जो है वो मैचेस बारिश की नज़र हो गए, लेकिन एक मैच अभी बाकी है, पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड। और इस मैच के लिए आप ये देखें कि तैयारियां जारी हैं और इंग्लैंड को सीरीज़ में 1-0 की बरतरी हासिल है। आज आखिरी T20 खेला जाएगा और बारिश हुई तो इंग्लैंड सीरीज़ जीत जाएगा, यानी कि इससे हम ये तासुर दे रहे हैं कि बारिश ना हुई
پھر انگلینڈ سیریز نہیں جیتے گا. اس صورت میں اگر پاکستان میچ جیت جاتا ہے تو پھر سیریز برابر ہوگی, لیکن پاکستان کے سیریز جیتنے کے امکانات ختم ہو چکے ہیں بیکاز آف دا رین. ورنہ ہم نے جو کم بیک کرنا تھا اوئے ہوئے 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 ساری دنیا دیکھتی. تو اب یہ ہے کہ چیلنجز کافی ہیں. یہ وارم اپ میچز تھے بیسکلی, ایک طرح سے وارم اپ تو نہ کہیں بلکہ ایک پراپر میچز تھے جو کہ پاکستانی ٹیم کو ملنے تھے, ایک پریکٹس ان کو ہو جاتی, لیکن یہ نہ ہو سکا. اور اب یہ ہے کہ یہ آخری میچ ہوگا. تو میری دعا تو یہی ہے کہ بھائی جب پاکستان میں بارش نہیں ہو رہی تو انگلینڈ میں کیوں ہو رہی ہے, اور پاکستانی ٹیم کو کھیلنے کا موقع ملنا چاہیے تاکہ ہم کمبینیشن بھی ٹرائی کر سکیں. تو نمائندہ خصوصی برائے کھیل اور ہمارے لیے بہت خصوصی شخصیت شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان ذرا بات کر لیتے ہیں. شاہد صاحب, آپ سوچئے یہاں ہم بارش کی دعا کر رہے ہیں اور بارش فرنگیوں کے دیش میں ہو رہی ہے اور اس کی وجہ سے میچ بھی نہیں ہو رہے, ہم کریں تو کیا کریں؟ بالکل ایسا ہی ہے اشفاق, اس لیے کہ انگلینڈ میں یہ سیزن ایسا ہے کہ ارلی سمر ہے اور اس میں بارشیں ہوتی ہیں. اتفاق دیکھیں جس وقت ٹاس ہونا ہے آج اس وقت بھی بارش ہے لندن میں, تو اوول میں بھی بارش کے امکانات ہیں. اللہ کرے بارش نہ ہو, اچھا میچ ہو تاکہ دونوں ٹیموں کو کچھ کھیلنے کا موقع ملے ورلڈ کپ سے پہلے. شاہد بھائی میں کریکشن کرنا چاہوں گا, آپ نے یہ جو جملہ کہا نا اس کے اندر اضافی لگا دیں کہ اللہ کرے لندن میں بارش نہ ہو, پتہ چلے یہاں پر کوئی امکان ہو تو وہ بھی ختم ہو جائے. بالکل ہاں, دعا پوری مانگنی چاہیے, ہاں پوری مانگنی چاہیے, جگہ کا بھی بتانا چاہیے. اللہ کرے کہ لندن میں بارش نہ ہو اور کھیل ہو جائے, اس لیے کہ پاکستان کی ٹیم کو ایک اچھی ٹیم کے ساتھ کھیل کر کافی تیاری کا موقع ملتا. جو دوسرا میچ ہوا تھا جس میں پاکستان ہار گیا 23 رن سے, اچھا ارادہ نظر آ رہا تھا, انٹینٹ نظر آ رہا تھا بابر اعظم کا, فخر کا, پھر افتخار اور عماد کا, کہ بیٹنگ اچھی کر رہے تھے. لیکن کیا کیجیے کہ انگلینڈ کی بالنگ بہت ہی اچھی ہے اور پھر خصوصاً جوفرا آرچر اور ان کے جو اسپنرز تھے انہوں نے بڑی اچھی بالنگ کی, تو پاکستان میچ نہیں جیت سکا. تو اگر میچ ہو گیا آج 20-20 اوورز کا تو پاکستان کو بڑی اچھی تیاری ہو جائے گی اور ورلڈ کپ کے لیے فائدہ ہوگا جو 1 جون سے شروع ہو رہا ہے. اچھا, یہ جو ہم اوپننگ اور مڈل آرڈر بیٹنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں, آپ دیکھیں کہ بابر اعظم اور فخر نے تو اچھا کھیلا لیکن اوپنرز کے مسائل اپنی جگہ موجود ہیں. پھر اس کے بعد جو ہمارے فنیشرز ہیں ان کے اوپر بھی کافی سوالیہ نشان اٹھتے ہیں, خاص طور پر ہم اگر افتخار کی بات کریں اور پھر شاداب کے کردار کے حوالے سے بھی بات ہوتی ہے ٹیم میں. تو آپ کا اس کے اوپر ایک تجزیہ میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں دیں. بالکل ایسا یہ ہے کہ مڈل آرڈر میں ہماری جو بیٹسمین ہیں جیسے افتخار ہے, جیسے عماد ہے. افتخار اچھا خاصا کھیل رہے تھے جب وہ آئے تھے, تو اس وقت پاکستان کے 100 رنز تھے اور پاکستان کو 83 کے قریب رنز چاہیے تھے. تو فنش کرنا چاہیے. اچھا ایک چھکا مارا, اگلی بال پھر چھکا مارنے کی کوشش کی اور اس سے آؤٹ ہو گئے. تو جب بالر کو چھکا پڑتا ہے تو وہ چالاکی دکھاتا ہے, اپنی لینتھ چینج کرتا ہے, اپنی اسپیڈ چینج کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اس کو دوسرا چھکا نہ پڑے. تو بیٹسمین کو بھی چاہیے کہ بہت دیکھ بھال کر کے اگر تو اس کے سمجھ میں آتی ہے تو پھر وہ چھکا مارنے جائے, ورنہ ایک چھکا مار لیا آپ نے, ایوریج پورا کر لیا اس اوور میں, تو پھر اتنا خطرناک شاٹ کھیلنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا, یہ تو شاید بھائی یہ تو چیزیں شروع میں سکھا دی جاتی ہیں کہ بھائی آپ نے کس طریقے سے اپنے آپ کو پلان کرنا ہے. بالر کے لیے امبیرسنگ ہوتا ہے اگر اسے چھکا پڑ جائے, تو اصولاً تو اس کو انڈر پریشر آنا چاہیے. لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بالرز ہیں ان کے نروز ماشاءاللہ بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں اور وہ بڑا اچھا کم بیک کرتے ہیں. تو بیٹسمین جس کا اپر ہینڈ آ جاتا ہے, یعنی کہ ایک اوور میں اگر جتنے بھی رن چاہیے ہوں, اگر آپ نے چھکا مار دیا تو آپ کو کافی حد تک وہ ٹارگیٹ آپ کا اچیو ہو گیا. اس کے بعد سنگل ڈبل کر کے بھی آپ وہ اچیو کر سکتے ہیں. تو افتخار کو اب اس عمر میں, اچھا میں یہ نہیں کہتا کہ عمر زیادہ ہے, لیکن ایک میچورٹی کی ایج میں تو تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے. بالکل ایسی کرنی چاہیے, لیکن کافی جذباتی ہیں, وہ بھی جذباتی ہیں, اعظم بھی جذباتی ہیں. عماد میں یہ کوالٹی ہے کہ وہ میچ فنش کر لیتا ہے, لیکن اس دن اس کو بھی کوئی ساتھ میں کوئی نہیں تھا جو مارتا اور وہ رن ریٹ, مطلوبہ رن ریٹ جو ہے وہ حاصل کر لیتا. سیکھیں یہ لوگ کہ مطلب ویڈیو دیکھیں ان لوگوں کی جو میچز فنش کرتے ہیں. ایم ایس دھونی ہو گئے, وراٹ کوہلی ہو گئے, انگلینڈ کے اچھے خاصے پلیئر جس طرح میچ فنش کرتے ہیں. آسٹریلیا کے کھلاڑی میچ فنش کرتے ہیں, اسٹوائنس ہو گئے. میں تو بلکہ ایک چیز یہ کہتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ ٹیکسٹ بک پرفارمنسز ہیں. ایک تو وراٹ کوہلی کی جو پاکستان کے خلاف تھی, آپ کو یاد ہوگا, اور جس طریقے سے میچ انہوں نے جتایا تھا, اور ایک وقت میں 3 اوور میں غالباً 48 سے زیادہ رنز چاہیے تھے, اور پھر وہ آخری نواز والا اوور آپ کے سامنے ہی ہے وہ. پھر اس کے بعد جس طریقے سے آپ یہ دیکھیں میکسویل نے افغانستان کے خلاف کھیلا تھا, وہ تو نیکسٹ ٹو امپاسبل ٹاسک تھا. تو اس طرح کی چیزیں ہاں بالکل ایسے ہی ہے. وہ جو وراٹ کوہلی والا میچ ہے تو کبھی زندگی میں نہیں بھول سکتا. آخری 3 اوور میں چیز کرتے ہوئے کسی ٹیم نے 48 رنز نہیں بنایا, اور انہوں نے جس طرح
کھڑے ہوکر بنائے, ان کا ساتھ دیا. حالانکہ اس میچ میں پانڈیا آؤٹ کیا پاکستان نے, دنیش کارتک جیسا خطرناک پلیئر آؤٹ کیا, لیکن وہ 16 رنز نواز آخری اوور میں نہ بچا سکے. اور وہاں پہ ایک تو پاکستانی بیٹسمینوں میں وہ فنش کرنے کی کوالٹی نہیں ہے, اور اسی طرح پاکستانی بالرز میں فنش کرنے کی کہ روکیں کسی طرح. نواز نے اس ٹورنامنٹ میں 2-3 دفعہ بیٹنگ میں بھی غلطی کی اور بالنگ میں بھی غلطی کی. تو ان پلیئروں کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے, اور یہ میچورٹی پاکستانی کھلاڑی میں اب دیکھیں, اللہ کرے گیری کرسٹن آئے, وہ بتائیں گے, سمجھائیں گے ان پلیئروں کو بھی جو رنز نہیں بنا رہے, اور ان بالرز کو بھی جو رن روک نہیں پاتے. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ بالرز کا یہ بڑا کلیدی ٹاسک ہوتا ہے کہ وہ صحیح وقت پہ رنز بھی روکیں اور وکٹیں بھی حاصل کریں. تھینک یو سو مچ. شاہد ہاشمی صاحب, نمائندہ خصوصی برائے کھیل, ہمارے ساتھ موجود تھے. بس امید تو یہی ہے, اور امید پہ دنیا قائم ہے, اور امید یہی ہے کہ بارش انگلینڈ میں نہ ہو اور پھر پاکستان میچ جیت بھی جائے. پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے, اور واقعے کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے, جس میں ملازمہ مہیا کرنے والی کمپنی اور خواتین ملازمین کو نامزد کیا گیا ہے, اور پھر یہ ملازمین فراہم کرنے والی کمپنی کا مالک شفیق فرار ہو گیا ہے. گرفتار ملازمین سے تفتیش بھی جاری ہے. آپ سوچیے, یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے جس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. آج کل ایسی کمپنیز موجود ہیں جن سے آپ رابطہ کرتے ہیں, اور وہ آپ کو ایک کانٹریکٹ کر کے پھر ڈومیسٹک ہیلپ پرووائڈ کرتے ہیں, میڈس پرووائڈ کرتے ہیں, اور ایسے میں اگر ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ نازیبہ ویڈیوز بنانے کا ایک دھندا ہو رہا ہے تو اس کی لازمی طور پر تحقیق ہونی چاہیے. لاہور میں یہ معاملہ پکڑا گیا ہے, لیکن پورے ملک میں اس کی تحقیق ہونی چاہیے. بابر ملک ہمارے ساتھ موجود تھے, بابر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. بابر, ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ سلسلہ ہے کیا؟ میں ذرا جاننا چاہوں گا, کیونکہ گھر میں وہ کیا ان کو موبائل فونز لانے کی اور پھر ناصیبہ ویڈیوز انہوں نے بنائی, یا پھر کوئی کیمرے نصب کرتی تھیں, طریقہ واردات تھا کیا؟ دیکھیں یہ واقعہ ایسا ہے کہ ایک ایسا گینگ منظر عام پر آیا ہے جو کہ گھروں میں جو ملازمہ ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. اسی طرح شفیق نامی ایک شخص ہے جس نے اپنی ایجنسی بنا رکھی ہے. ایک زارا نامی خاتون ہے اسلامیہ پارک کی, اس نے اس کو فون کیا. اس نے 6 ماہ قبل ایک عروج نامی جو ملازمہ ہے گھر میں اس کے بھیجی, جو 6 ماہ کام کرتی رہی, اچانک وہ غائب ہو گئی. اس کے بعد دوبارہ جب اس نے اسے فون کیا تو ایک اور خاتون اس نے فاطمہ جو ہے وہ بھیج دی. جب فاطمہ ہے نا گھر میں کام کرنا شروع کیا, ابھی 5 سے 4 دن گزرے تھے کہ جب وہ جو زارا نامی خاتون جانے لگی ہے اپنے آفس جاب پہ جانے لگی ہے, تو اس کی جو بیٹی ہے فاطمہ 7 سال کی, وہ رونے لگ گئی. اس نے بتایا کہ پوچھا کہ کیا وجہ ہوئی ہے, اس نے تمام واقعہ بتایا کہ اس طرح یہ جو میڈ ہے اس نے اس کی برہنہ جو ہے ویڈیو بنائی ہے, نازیبہ حرکات کی ہے, جس پر جب اسے پوچھا تو وہ اس نے بھاگنے کی کوشش کی, لیکن زارا نامی خاتون جو ہے اس نے گھر کی مالکن, اس نے اسے کمرے میں بند کر دیا اور 15 پر کال کر دی, جس کے بعد پولیس آ گئی. پولیس نے اسے گرفتار کر لیا اور FIR درج کر دی. 2 خواتین اور ایک جو شفیق ہے, شفیق جو مالک ہے وہ فرار ہو گیا. اب ان کو تھانہ لٹن اور جو وومین پولیس اسٹیشن ہے وہاں لے آئے ہیں. آج اس کا ریمانڈ ہوگا. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ قانون نہیں ہے پاکستان میں, اگر بڑا کوئی ایسا جرم ہو تو اس کی سزا ملتی ہے خاتون کو. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پہ کیا کیا جاتا ہے, اس کو سزا کیسے دلوائی جاتی ہے. پہلے یہ قانون تھا کہ اب تو پولیس نے مقدمہ درج کر لیا, لیکن پہلے سائبر کرائم اس پہ کارروائی کرتا تھا. لیکن اب پولیس نے اس پہ مقدمہ درج کیا اور اپنی کارروائی شروع کیا. جو شفیق ہے اس کی تلاش کی جا رہی ہے. میں ایک چیز پہ حیران ہوں بابر, جب رکھتے ہیں, اب آپ سوچیں, میں حیران بھی اس بات پہ ہوں کہ اگر آپ ایسی ایجنسیز, اب یہ جگہ جگہ, پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ محلے میں کوئی کام کر رہی ہے تو اس سے آپ نے پوچھا کہ بھائی ہمارے گھر میں بھی بھیج دو, ادھر بھی کر دو. اب یہ جو کمپنیز ہیں یہ کیا کرتی ہیں کہ باقاعدہ طور پر بایو ڈیٹا فراہم کرتی ہیں میڈس کا, پھر اس کے بعد آپ سے کانٹریکٹ کرتی ہیں, کانٹریکٹ کرنے کے بعد CNIC ساری چیزیں پرووائڈ کرنے کے بعد اس کے بعد پھر ملازمہ آپ کے پاس آتی ہے. اور ظاہر ہے چونکہ وہ آپ کے گھر کے فرد کے طور پر ایک طرح سے آپ کے ساتھ اگر فل ٹائم ہے تو رہتی ہے, اگر نہیں بھی ہے تو پھر کافی آپ مطمئن ہوتے ہیں. اور ایسے میں اس طرح کا کام ہونا, اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ ویسے بھی ایک منافع بخش کاروبار ہے, کیونکہ یہ لوگ بھی بڑے پیسے کما رہے ہوتے ہیں جن کی کمپنیز ہوتی ہیں, اس میں پھر یہ گھٹیا حرکت کرنے کی سمجھ نہیں آتی. ویسے دیکھیں ایسا ہے کہ یہ گینگ ہوتا ہے, پہلے سوچی سمجھی سازش کے تحت انہوں نے یہ گینگ بنایا ہوتا ہے, اور گاؤں سے یہ لڑکیاں لے کے آتے ہیں جو ان کی جاننے والی ہوتی ہیں, اور ان کو لوگوں کے گھروں میں یہ بیچتے ہیں. وہ پہلے ریکی کرتے ہیں کہ اس گھر کا ماحول کیسا ہے. جیسے پہلے عروج نامی جو میڈ تھی وہ 6 ماہ اس گھر میں رہی ہے, وہ ساری ریکی کرتی رہی ہے. جب جو فاطمہ پکڑی گئی ہے, فاطمہ کے موبائل سے اس کا رابطے بھی ثابت ہوئے ہیں کہ وہ جو پہلی میڈ کے ساتھ اس کے رابطے بھی رہے ہیں. اور یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک گینگ مرتب کیا گیا ہے, جو اب یہ زارا نے تو
पुलिस को इतला कर दी। बाज़ ऐसे भी घर होंगे जो कि अपनी इज्जत की खातिर लोगों को नहीं बताते होंगे, उस बात को छुपा लेते होंगे। ये एक नहीं काफ़ी वाक़यात होते हैं। अब ये चाहिए कि जब इसको रखा जाए मेट को, थाने में इंदराज हो इसका बाकायदा तौर पर, इसके ID कार्ड सारा कुछ रखा जाए, उसके बाद इसको इजाज़त दी जाए किसी के घर में। लेकिन यहाँ पे ये होता है, अगर एक घर में मुलाजमा काम कर रही है तो साथ वाली कह देती है कि घर वाले मालकन जो है कि जी मेरे घर में भी काम कर लो। इसी तरह ये सिलसिला चलता रहता है। ये बात जो है ना, ये वाकई ये बड़ा कंसर्निंग है और इस पर मज़ीद भी तहकीक होनी चाहिए। और थैंक यू सो मच, हमारे साथ मौजूद थे बाबर ख़ान, और बाबर ने तब तक सूरत हाल से हमें आगाह किया। और देखिए, ये बड़ी एहतियात करें, आप अपने घर में किसी भी शख्स को लेके आ रहे हैं तो इसके लिए तहकीक करना बहुत ज़रूरी है, और ख़ास तौर पर अगर उनके पास मोबाइल फ़ोन्स हों या उनके नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। आप किसी पे भरोसा नहीं कर सकते। तो और दूसरा यह है कि इस मुलज़िम को लाजमी तौर पर पकड़ा जाना ज़रूरी है, क्योंकि ये वारदात सिर्फ एक घर की हद तक महदूद नहीं होगी। अच्छा जी, ज़िला खैबर का तज़किरा कर लेते हैं, जहां तहसील बाड़ा ने दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में बहुत ज़्यादा नुकसान उठाया। और वहां आप ये देखें कि इलाके के दरो दीवार दहशत गर्दी से मुतासर होने की गवाही देते हैं। दहशत गर्दों ने बच्चों से तालीम छीनने के लिए स्कूलों को तबाह किया। ज़िले पुलिस जहां दहशत गर्दी को शिकस्त दे रही है, वहीं तबाह हाल इमारतों दीवारों को ठीक करके उन पर स्कूल जाते बच्चों की पेंटिंग्स करवाई हैं, ताकि बच्चों को एहसास दिलाया जा सके कि अब इलाके में अमन कायम है, ज़िंदगी रवां दवा है, और स्कूलों में तालीम का सिलसिला भी जारी है और अब स्कूल बंद नहीं होने देंगे। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे कि ये बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव है। इस वक्त ज़रा आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं। SIFC की मीटिंग के बाद उन्होंने मोहसिन नकवी साहब के साथ और अवैस लगारी के साथ मीटिंग की। मैं मशकूर हूँ मोहसिन नकवी साहब का, जिसने इसके अंदर एक मीडिएटर का किरदार अदा किया, और फिर वफाकी हुकूमत का, जिन्होंने हमारे दलील और दलाइल को सुना और कुछ लोड शेडिंग का जो है दौरानिया कम किया। अब और भी उस पर मेरी वज़ीर-ए-आज़म साहब से बात हुई कि हमें कुछ टाइम दिया जाए और इससे भी कम लोड शेडिंग हो, क्योंकि गर्मी आने वाली है। और हम इंशाअल्लाह ताला बैठकर आपके जो वफाक के और एनर्जी मिनिस्ट्री के जो ग्रीवेंसेस हैं उनको इंशाअल्लाह ताला जो है हम जो है वो दूर करेंगे। साथ साथ जो है बहुत से और इश्यूज़ भी थे। फाटा और पाटा के टैक्सेस के इशू, उसके ऊपर भी मेरी बड़ी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मैं ख़ुद मालाकांड गया था, वहाँ पे जो है मैंने वहाँ के बिज़नेस कम्युनिटी से, वहाँ की सियासी जमातों से हमारी डायलॉग्स हुए। अब मुझे भी कई डेलीगेशंस वहाँ के मिले और उनका जो मुकदमा था वो आज मैंने वज़ीर-ए-आज़म साहब के सामने रखा कि फाटा और पाटा के टैक्सेस का जो इशू है इसके ऊपर वफाकी हुकूमत को संजीदगी से गौर करना चाहिए। और ये जो इस वक्त जो है वो लोग इस चीज़ के मुताबिक नहीं हो सकते, उस पे भी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मुझे यकीन दहानी कराई है। और इंशाअल्लाह ताला उनके जो ग्रीवेंसेस है फाटा और पाटा के लोगों को, उसको भी जो है इंशाअल्लाह ताला एड्रेस किया जाएगा। उसके साथ साथ हमारे यूनिवर्सिटी 34 यूनिवर्सिटियाँ खैबर पख्तूनख्वा में हैं, जिसमें 26 यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर इस वक्त मौजूद नहीं हैं। ये हमारी एजुकेशन एमरजेंसी का हाल है। और पिछले साल सूबाई हुकूमत ने 3 अरब रुपए के लगभग रखे थे यूनिवर्सिटियों के लिए, जिसमें से 1 रुपये भी रिलीज़ नहीं हुआ। ये हमारी हेल्थ और एजुकेशन का, हेल्थ की तो अब बात छोड़े, एजुकेशन का हाल है कि यूनिवर्सिटी 34 यूनिवर्सिटियाँ, जिसमें से बहुत कम यूनिवर्सिटियाँ जो हैं वो इस वक्त अपने जो है वो अच्छी चल रही हैं, बाकी सब जो है इस वक्त वफाक की तरफ देख रही है उनकी फंडिंग के लिए। उस पर भी मेरी वज़ीर-ए-आज़म साहब से जो है बातचीत हुई। नेट हाइडल प्रॉफिट पे भी जो है बातचीत हुई, उसके ऊपर भी जो है हमारे जो है हम अपना एक केस जो है बनाएंगे और वफाक के सामने पेश करेंगे। इस तरीके से फॉर्मर फाटा मर्ज ज़िलों के साथ जो वादा किया गया था वफाक से 100 अरब रुपए का, उसका अब वो जो अगर उसका पॉलिसी को देखा जाए तो इस वक्त वो 200 से 250 अरब रुपए बनते हैं। उसकी भी मैंने वज़ीर-ए-आज़म साहब से बात की। साथ साथ हमारा जो है जो दीर मोटरवे है, माजी में एक मोटरवे बनने जा रही थी जो कि दीर से होते हुए चतराल जाती, वो जो है बिल्कुल सरदखाने में डाल दी गई थी माजी हुकूमतों में। तो उसके ऊपर भी बातचीत हुई है। दीर मोटरवे भी जो है इंशाल्लाह ताला उसके भी हम NHA के साथ बातचीत करके उसको भी इंशाल्लाह जो है वो करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है
وہ ہمارے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کا ہے. ہماری یہ ڈیمانڈ میں نے رکھی وزیر اعظم صاحب سے کہ 25% تنخواہیں سرکاری ملازمین کی بڑھائی جائے, اور انشاءاللہ تعالیٰ انہوں نے اس ضمن میں بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ اس کو دیکھیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ 25% سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی جائے. ساتھ ساتھ میں صوبائی حکومت سے بھی کہوں گا. اچھا جی, دوسری جانب آپ کو مناظر دکھاتے ہیں کہ آذربائیجان کے وزیر خارجہ کی دفتر خارجہ آمد ہوئی ہے, اور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ان کا استقبال کیا ہے, اور یہ دفتر خارجہ پہنچے ہیں آذربائیجان کے وزیر خارجہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کا استقبال کیا گیا ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب جو اس وقت خارجہ کا قلمدان ان کے پاس ہے, اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کی نہ صرف یہ کہ ایک فارملی میٹنگ ہوگی اسحاق ڈار صاحب سے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب سے بھی ملاقات کریں گے. اور اس موقع پر جب وہ دفتر خارجہ پہنچے ہیں تو نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے معزز مہمان کا استقبال کیا, اور جیہون بیراموف جو کہ آذربائیجان کے وزیر خارجہ ہیں ان سے اہم ملاقات بھی ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ باہمی دلچسپی کے امور, دونوں ممالک کے تعلقات بھی ڈسکس کیے جائیں گے, اور تعلقات میں بہتری کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان پر بھی غور کیا جائے گا. تو یہ منظر دفتر خارجہ کا ہے جب یہ پہنچے ہیں آذربائیجان کے وزیر خارجہ, اور اس موقع پر نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب اپنے وفد کے ہمراہ وہاں پر موجود تھے, اور ان کی جانب سے استقبال بھی کیا گیا ہے. اور ابھی اس حوالے سے ان کے دورے کے حوالے سے جو ڈیٹیلز دی جا رہی ہیں وہ یہی بتائی جا رہی ہیں کہ یہ اہم نوعیت کی یہاں پر ملاقاتیں بھی ہوں گی. ابتدائی طور پر یہ ملاقات ہوگی نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار صاحب سے, اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم پاکستان سے بھی ملیں گے, اور جس طرح سے میں پہلے تذکرہ کر چکا ہوں کہ دونوں ملکوں کے تعلقات بھی ڈسکس ہوں گے اور تعلقات کو بہتر بنانے میں غور کیا جائے گا. اچھا جی, اس سے پہلے ہم تذکرہ کر رہے تھے کہ ضلع خیبر کس طریقے سے دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے, بالخصوص اس کی تحصیل باڑہ, اور وہاں پر دہشت گردی کے خلاف جنگ کا ہم جب تذکرہ کرتے ہیں تو وہ زخم ہمیں بھلائی نہیں بھولتے, وہ $140 ارب کا نقصان, وہ ہزاروں جانوں کی قربانی, کس طرح کہ ہم ایک پرائی جنگ کی وجہ سے ہم نے اپنی زندگیاں اس جنگ میں جھونکی تھیں, لیکن ہمارے لیے بھی وہ چیز مینڈیٹری تھی کیونکہ ہمیں اپنا بھی تحفظ کرنا تھا. اور لیکن اب یہ ہے کہ اگر ہم تحصیل باڑہ کا تذکرہ کریں تو وہاں پر ضلعی پولیس کی جانب سے اقدام اٹھائے گئے ہیں کہ وہاں پر تباہ حال عمارتوں اور دیواروں کو ٹھیک کر کے اس پر پینٹنگز بنائی جا رہی ہیں کہ اس میں دکھایا جا رہا ہے کہ بچے کس طرح سے اسکول جا رہے ہیں, زندگی رواں دواں ہے, اب اسکول بند نہیں ہونے دیں گے. اور خیبر پولیس کا یہ پیغام بھی واضح ہے کہ ایک بچی اس شہر میں صبح سویرے اسکول جا رہی ہے, قاتل کو خبر دے دو کہ زندگی رواں دواں ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ ایک بڑا زبردست اور خوبصورت میسیج ہے, اور ظاہر ہے کہ بڑا ایک ایستھیٹکلی بھی یہ بڑا ایک پلیزنگ ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں ڈی پی او خیبر سلیم عباس کولاچی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے ذرا بات کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہ جس طرح سے میں کچھ احاطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا, بہت زیادہ نقصانات ہیں, بحیثیت مجموعی بہت زیادہ نقصانات رہے ہیں اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں. سیکیورٹی فورسز نے قربانیاں دیں, عوام نے قربانیاں دیں, انسرٹنیٹی اتنی رہی, اور خاص طور پر ان تحصیلوں کا جس کا باڑہ کا یا ہم خیبر کا تذکرہ کرتے ہیں یہ تو بہت زیادہ متاثر رہی ہیں. تو کیا اس علاقے کا اگر ہم نقصانات کا اگر اندازہ لگانے کی کوشش کریں الفاظ میں تو کیا ہے؟ دیکھیں, جب ملیٹنسی سٹارٹ ہوئی تو اس میں سب سے زیادہ کیونکہ ہماری ایک ٹرائبل ہسٹری بھی ہے اور ایک ایسا ریجن میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس ٹائم پہ جہاں پہ آپ خیبر کی بات کر رہے ہیں, اشٹ والی فاٹا کی بات کریں تو وہاں پہ کافی زیادہ نقصانات ہوئے جس میں کافی ساری بلڈنگز جو ہیں وہ تباہ ہوئیں, اور جس میں جانوں کا نقصان تو ہوا ہی ہوا, پھر لوکل معیشت جو ہے وہ تباہ ہوئی, لوگوں کو یہاں سے موو آؤٹ کرنا پڑا, پھر آہستہ آہستہ وہ آ کے سیٹل ہوئے. لیکن اس کی کچھ جگہوں پہ اس جنگ کے جو ٹیررزم کی جنگ تھی اس کے نشانات ابھی بھی مطلب کافی ساری جگہوں میں موجود ہیں. تو جس طرح آپ نے یو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ کافی ساری ایسی جگہیں ہیں ابھی بھی جس کے اوپر ہم نے پھر یہ سوچا, اور اسپیشلی یہ جگہ جو آپ کی اسکرین پہ تھوڑی دیر پہلے دکھائی گئی ہے, یہ باڑہ بازار کا مین ایریا ہے, اور اس کے ساتھ ایک ہماری پولیس پوسٹ بھی ہے وہاں پہ, جو کہ ہمارا آنا جانا ہوتا تھا. تو اس کی وجہ سے یہاں پہ جو بازار کے اندر کافی ساری ایسی بلڈنگز تھیں کہ جو دہشت گردی کا نشانہ بنی اور مکمل طور پہ تباہ ہو چکی یا پارشلی ڈسٹرائڈ تھیں. تو وی تھاٹ کہ ان جگہوں کو کنورٹ کیا جائے اسٹیٹیکلی کسی ایسی چیز میں جس میں ہم کوئی اچھا پروگریسو میسیج بھی دے سکیں,
اور ساتھ ساتھ لوگوں میں اویئرنیس بھی آ سکے. تو پرٹیکولرلی اگر ہم اس پینٹنگ کی بات کریں جس میں یہ ایک خاص میسیج دیا گیا ہے, اس کی وجہ یہ تھی کہ اس جگہ پہ کافی سارے اسکول ہیں, اور یہاں پہ کچھ دن پہلے ہم نے ایک اور انیشیٹو لیا تھا باڑا کے اندر ہی, دیٹ واز آف جینڈر ڈیسک. الحمدللہ اٹ وینٹ ویری ویل. حاجی صاحب کے وی این کے مطابق ان کی اسپیشل انسٹرکشنز تھیں, اور ویمن اسٹارٹیڈ کمنگ آؤٹ, دے اسٹارٹیڈ اسپیکنگ آؤٹ فار دیم سیلوز, اور ہم نے کافی سارے ان کے جو ہے وہ ایشوز ریزالو کروائے. تو ایک سائڈ پہ ہم وہ کام کر رہے تھے, تو دوسری سائڈ پہ یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ جو خواتین کی ایجوکیشن ہے وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, نہ صرف خواتین کی, مردوں کی اور بچوں کی, وہ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. تو وی جسٹ وانٹیڈ ٹو ہائی لائٹ دیٹ, اور اس کے پیچھے انٹینٹ اور پرپز یہ تھا کہ ایک تو ہم اپنے علاقے میں ہائی لائٹ کریں, دوسرا یہ ہے کہ ہم میڈیا کے تھرو آپ کی وساطت سے اور باقی جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کی وساطت سے یہ بھی ہائی لائٹ کریں کہ اس ملک کے اندر ابھی بھی کافی ساری ایسی جگہ ہوں گی جہاں پہ اس طرح کے ملیٹنسی کے نشانات ملیں گے. تو وائی ناٹ ٹو کنورٹ دیم انٹو سم تھنگ ویری گڈ, جس کا میسج بھی اچھا جائے اور ہم اس کو ایک ہمارا امپریشن بھی اچھا جائے. اچھا, تو ویسے یہ اٹ مسٹ ہیو بین ویری چیلنجنگ ڈونٹ یو تھنک, کیونکہ ایک تو قبائلی کلچر, پھر اس کے بعد بچیوں کو ایجوکیشن کی جانب راغب کرنا, گھر والوں کو راغب کرنا, پھر ایک سینس آف سیکیورٹی ان میں دینا. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے شکوہ شکایت کیا ہوتی تھی کہ جہاں پر سیکیورٹی فورسز کی جانب سے آپریشن کیا گیا, اچھا یہ میں سوات سے لے کے پورے ان علاقوں کی بات کر رہا ہوں جو دہشت گردی سے متاثر سب سے زیادہ رہے, فرنٹ لائن پہ رہیں, کہ وہاں پر ایک تو یہ ہے کہ جب فوجی سیٹ اپ چلا جاتا تھا, سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں ہو جاتی تھی, جو سویلین سیٹ اپ ہوتا تھا وہ اس طریقے سے ٹیک اوور نہیں کرتا تھا, تو وہ وائڈ جو رہ جاتا تھا وہاں پر وہ ملیٹنسی دوبارہ آ جاتی تھی. یہ کتنا بڑا چیلنج رہا؟ یہ بہت بڑا چیلنج ہے, یو پوائنٹ آؤٹ ویری رائٹلی, کہ اسپیشلی مرجر کے بعد, کیونکہ یہاں پہ پولیسنگ بھی نہیں تھی اور یہاں پہ ساری انسٹیٹیوشنز جو باقی انسٹیٹیوشنز نے آنا تھا وہ بھی نئے تھے, تو ہر جگہ پہ آپ کو یہاں پہ مرجڈ ایریاز کے اندر کافی زیادہ چیلنجز ملتے ہیں. لیکن جو انکریجنگ بات یہ ہے کہ دا پیپل آف دی خیبر, اف آئی ٹاک اباؤٹ دی خیبر بیکاز آئی ایم ڈی پی او ان خیبر فار 16 months ناؤ, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ خیبر کی جو عوام ہے وہ مطلب دے ہیو آلویز سپورٹڈ اس ان سچ کائنڈ آف دی انیشیٹوز. وہ کافی زیادہ پروگریسو ہیں اور وہ خود چاہتے ہیں کہ ان کے جو ہے وہ بچے اسکولوں میں بھی جائیں اور ان کے بچے پڑھیں گے بھی صحیح, اور ان کے بچے جو ہیں وہ ان کی جو فیسلٹیز ہیں, بیسک فیسلٹیز ہیں وہ بھی پوری کی جائیں, اور ساتھ ساتھ جو ملیٹنسی کے امپرنٹس ابھی بھی باقی ہیں یا فٹ پرنٹس ابھی بھی باقی ہیں ان کو ختم بھی کیا جائے. اور دے ڈو ایجوٹیٹ کہ جب امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی ہے تو ظاہری بات ہے وہ جو انہوں نے پہلے ایک صورتحال دیکھی اپنے علاقوں کے اندر, تو وہ ظاہری بات ہے ان کی کنسرن یہ ضرور ہوتی ہے کہ یہ دوبارہ وہ صورتحال نہ بن جائے. تو وہ ٹرائی اور لیول بیسٹ کہ ہم اس پہ ملیٹنسی پہ بھی کام کریں. یہاں پہ سی ٹی ڈی نے, آرم فورسز نے, ہم سب نے بڑا کام کیا, پولیس نے, حتیٰ کہ پولیس یہاں پہ اسٹیبلشڈ بھی نہیں تھی اور کافی سارے چیلنجز تھے. ہیومن ریسورس کا بہت بڑا چیلنج تھا کیونکہ پہلے ہماری جو فورس ہے وہ ایکس لیویز اور خاصہ داز تھے اور پھر ان کا وہاں پہ رول ڈفرینٹ تھا. ابھی ہمارے پاس ایک پولیسنگ میں بالکل ایک ڈفرینٹ رول ہوتا ہے, تو اس میں ایڈجسٹ کرنا آلدو ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج تھا, اور اس طرح کے انیشیٹیوز لینا بھی کبھی کبھار چیلنج بن جاتا ہے. لیکن جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ لارجر پورشن آف دی سوسائٹی ہے وہ اٹس پروگریسو اینڈ دے سپورٹ اس ان سچ کائنڈ آف انیشیٹیوز. اور ابھی تک رسپانس ویسے کیا سامنے آیا؟ اوبویسلی ایستھیٹکلی بھی یہ بڑا پلیزنگ ہے, آپ اس طرح کے منظر دیکھتے ہیں, اور پھر ظاہر ہے کہ اس کے اندر لوگوں کا رسپانس بھی بڑا میٹر کرتا ہے, اور دنیا کو بھی یہ میسج جاتا ہے. تو اب تک کیا رسپانس رہا ہے لوگوں کا جو وہاں پہ رہائش پذیر ہے؟ رسپانس تو بہت اچھا رہا ہے, بہت اچھا رہا ہے, اور مجھے بھی اتنی امید نہیں تھی کہ اتنا اچھا رسپانس آئے گا اس کا, لیکن لوگوں نے بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ بھی کیا, لوگوں نے بہت زیادہ اس کی تعریف بھی کی, اور ہم نے اس کو پروجیکٹ کو ہم آگے بڑھا بھی رہے ہیں. مطلب اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کوئی ایک دوسری ویڈیو بھی شاید دیکھی ہوگی جس کے اوپر ہم نے, کیونکہ ہم نے ڈرگس کے اوپر اسپیشلی ہم نے بہت زیادہ کام کیا ہے پچھلے 1 سال میں, تو ہم نے وہ ڈرگس کا میسج اور ڈرگس کی اویئرنیس کو اور کچھ لوگوں کو یہاں پہ ایکسپوز کرنے کی خاطر ول ڈو اٹ ود آرٹ. تو یہ ہمارا پروجیکٹ ہے. ہماری یہ جتنی بھی دیواریں ہیں باڑا بازار کے اندر, وہ ول کور اٹ اپ ود اسٹیٹکس, اور جو آرٹ کے ذریعے ہم ڈفرینٹ میسیجز ہیں وہ ہم کنوے کریں گے. لائک ہم نے ابھی ڈرگ اویئرنیس کا ایک وہ کیا ہے جس میں ایک چھوٹا بچہ ہے, وہ اسٹارٹس گوئنگ ٹو اسکول, اینڈ دین جب وہ جوان ہوتا ہے تو اس ڈرگس کی مینس کی وجہ سے مطلب وہ ڈرگز یوز کرنا شروع کرتا ہے, الٹیمیٹلی اس کے والدین پریشان ہو جاتے ہیں. تو وہی ایک پکچر میں ہم نے بالکل پینٹنگ میں وہ شو کیا ہے. اسی طرح نیکسٹ پینٹنگ میں ہم یہ ضرور شو کریں گے کہ کچھ معاشرے کے وہ لوگ جو اپنے آپ کو سفید پوش اور انٹچیبلس بن چکے ہوئے تھے, ان کو ہم نے یہاں سے دور کیا, ان کے جو ہے وہ سسٹم ختم کیا اور ان کو ایکسپوز کیا کہ سوسائٹی کے سامنے
اور کہ بیسیکلی یہ کام کیا کرتے ہیں. اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو دی پیپل آف دی خیبر اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ دیئر پروگریسونس کہ دے آلویز سپورٹڈ می اینڈ دے آلویز سپورٹڈ خیبر پولیس اینڈ دے ٹرسٹڈ اس, اور انہوں نے وہ اس چیز کو مانے کہ واقعی جو ہے یہ لوگ کچھ لوگ ہیں معاشرے کا نقصان کر رہے ہیں. اٹس اے گریٹ انیشیٹو ہے, اس کو جاری رکھیے تاکہ لوگوں تک مزید بھی وہاں کی چیزیں سامنے آ سکیں, جو پازیٹیو امیج ہے وہ پاکستان کا جا سکے. ڈی پی او خیبر سلیم عباس کولاچی, آپ بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اچھا جی, کچھ خبریں بھی شامل کر لیتے ہیں, بریکنگ نیوز بھی آ رہی ہیں ہمارے پاس. تو NA 48 اور 46 میں مبینہ دھاندلی کے خلاف اپیلوں پہ الیکشن ٹریبونل میں سماعت ہوئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ٹریبونل جسٹس طارق محمود جہانگیری نے اس معاملے پر سماعت کی, اور حسین احمد چودھری ہمیں اس کی تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں. بتائیے گا چیز سے متعلق. جی دیکھیں, اسلام آباد کے دو حلقے ہیں NA 48 اور 46. NA 48 کی حد تک جو ہے وہ سماعت مکمل ہو چکی ہے, اس میں آرڈر ہو چکا ہے, جبکہ NA 46 کی حد تک ابھی سماعت ہونا باقی ہے. الیکشن ٹریبیونل نے 2 علیحدہ حلقوں کی سماعت کی ہے. NA 48 میں مبینہ دھاندلی کے خلاف اپیل پر سماعت ہوئی ہے. جیتنے والے لیگی رہنما راجہ خرم نواز کو 15,000 جرمانہ عائد کیا گیا ہے, کیونکہ جو فارم 45, 6 اور 7 کے جو مصدقہ کاپیز تھیں وہ انہوں نے جمع نہیں کروائی تھی. دوسری جانب جو ریٹرننگ افسر تھے NA 48 کے, وہ پیش نہیں ہوئے تھے, اس پر بھی الیکشن ٹریبیونل نے برہمی کا اظہار کیا ہے اور 15,000 جرمانہ عائد کر دیا ہے. عام پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ NA 48 میں دھاندلی کے خلاف جو اپیل تھی اس میں سید علی بخاری جو کہ PTI کے امیدوار تھے اور جو مصطفیٰ نواز کھوکر جو کہ آزاد امیدوار تھے, ان دونوں کے فارم 45 جو ہے وہ میچ کر گئے ہیں. دوران سماعت الیکشن ٹریبیونل نے موازنہ کیا ہے ایک فارم کو اٹھا کر, اور جب موازنہ کیا گیا تو ان دونوں کے فارم جو ہے وہ میچ کر گئے, جبکہ دوسری جانب جو جیتنے والے امیدوار تھے ان کی جانب سے آج فارم 45 جو مصدقہ کاپیز ہیں وہ جمع نہیں کروائی گئی. ان دونوں کو اور ریٹرننگ افسر کو جرمانہ کر دیا گیا ہے. ساتھ ساتھ ریمارکس بھی دیے گئے ہیں کہ فارم 45 سمیت تمام فارم تصدیق شدہ جمع کروائے جائیں, ساتھ میں تمام لوگ بیان حلفی جمع کروائیں. ہر امیدوار کو آخری موقع دیں گے, سب کو الگ الگ موقع دیں گے. پھر بھی اگر کوئی نہیں آئے گا تو یک طرفہ کارروائی ہوگی. NA 48 کی اب تک مزید سماعت 6 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے, جبکہ NA 46 کی سماعت ابھی ہونا باقی ہے. جی بہت شکریہ آپ کا حسین احمد چودھری. آج صبح ایک اندورناک واقعے سے متعلق ہم نے خبر آپ تک پہنچائی تھی, جہاں پر ایک گاڑی جس میں 5 بھائی سوار تھے, وہ لسبیلا سے جا رہے تھے سٹی کورٹ کی جانب پیشی کے لیے, کہ اسی اثنا میں گرو مندر کے قریب ان کی گاڑی پر 4 موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کی, یعنی کہ 2 موٹر سائیکلوں پر 4 افراد سوار تھے. 18 گولیاں اس گاڑی پر برسائی گئیں, جس کے نتیجے میں 2 بھائی زندگی کی بازی ہار گئے تھے, 2 زخمی بھی ہوئے جبکہ 1 محفوظ رہا. افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید اس واقعے سے متعلق جان لیتے ہیں. بتائیے گا افضل. مندر میں کار پر فائرنگ کے واقعے کے بعد اب کرائم سین یونٹ کی ٹیم یہاں پر پہنچی ہے, اور جو جائے وقوع پر کار موجود ہے اس پر سے شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں. کار کے دونوں جانب جو ہے وہ شدید فائرنگ کی گئی ہے, جس کے نتیجے میں گاڑی جو ہے وہ چھلنی ہو گئی ہے. جو عینی شاہدین ہیں ان کا کہنا ہے کہ گاڑی میں جو افراد موجود تھے ان میں سے 2 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے تھے, جبکہ 2 افراد شدید زخمی ہوئے جنہیں نجی اسپتال میں طبی امداد کے لیے بھیجا گیا, جبکہ جاں بحق افراد کی لاشوں کو ضابطے کی کارروائی کے لیے سرکاری اسپتال منتقل کیا ہے. حکام کا کہنا ہے کہ گاڑی کے اندر سوار افراد بھائی تھے اور ان کی ایک ذاتی دشمنی چل رہی ہے. یہ ایک کیس میں کورٹ پیشی کے لیے جا رہے تھے. لسبیلا کے یہ رہائشی ہیں, جیسے ہی گھر سے نکل کر یہاں سے یہ روانہ ہوئے ہیں, اس دوران مسلح ملزمان نے انہیں ٹارگٹ کیا اور اس کے بعد موقع سے فرار ہو گئے ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ جو واقعے میں ملوث ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے نہ صرف واقعاتی شواہد کا جائزہ لیا جا رہا ہے, بلکہ اطراف کی عمارتوں اور مارکیٹس اور دکانوں پر جو CCTV کیمرے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ حاصل کیا جائے گا. دیگر جو شواہد ہیں وہ بھی اکٹھے کیے جا رہے ہیں, کیونکہ جو فائرنگ یہاں پر کی گئی ہے لگ بھگ 18 فائر کیے گئے ہیں اس گاڑی کے اوپر, اور گاڑی پر کئی مقامات پر جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ گولیاں لگنے کے نشانات موجود ہیں. جو اسپتال کے اندر زیر علاج 2 شدید زخمی افراد ہیں ان کی بھی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا افضل خان, اور انشور کہ مزید انویسٹیگیشن ہوگی تو ان ملزمان کو بھی پکڑا جا سکے گا اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. اچھا جی, ایک خبر یہاں پر آپ تک پہنچائیں کہ AVLC کے بدعنوان ایک DSP کے خلاف خبر نشر کرنے کا معاملہ تھا. ایڈیشنل IG کراچی کا ARY نیوز کی خبر پر نوٹس, اور DSP نجابت حسین کو کراچی پولیس آفس کلوز کر دیا گیا ہے. کیا ہے, اور محکمانہ کارروائی کے متعلق بھی ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ کی گئی ہے, تو اس پر نذیر شاہ مزید ہمیں تفصیلات دیں گے. نذیر شاہ بتائیے گا, یہ جو بتایا گیا ہے کہ کراچی پولیس آفس کلوز کر دیا گیا, اس کا مقصد کیا ہوتا ہے اور مزید کیا محکمانہ کارروائی تجویز کی گئی ہے؟
बिल्कुल देखें, टीम सरेआम की जानिब से गुज़श्ता रोज शरीफाबाद AVLC के ऑफिस में एक बदउनवान DSP नजाबत हुसैन है, जिसको चोरी की मोटरसाइकिलें, जो शहरियों की मोटरसाइकिलें चोरी छीन जाती हैं और उसके बाद वो रिकवर हो जाती हैं, तो उन मोटरसाइकिलों को फरोख्त करते हुए रंगे हाथों पकड़ा था और बाकायदा इसकी कई वीडियो और ऑडियो सबूत हासिल करने के बाद ये स्टिंग ऑपरेशन किया गया था। और इस ऑपरेशन के बाद सबसे पहले SSP AVLC आरिफ असलम राव की जानिब से एक्शन लेते हुए इसे फौरी तौर पर ओहदे से हटा दिया गया। इसके बाद अब एडिशनल IG कराची ने इसको KPO क्लोज कर दिया, यानी कि अब ये जो CIA के मातहत था, अब उसको वहां से हटाकर इसको इस अपने दफ्तर क्लोज कर दिए गए, जहां पर अब इसके खिलाफ जब सबूत सामने आएंगे तो उसके खिलाफ महकमा जाती कार्रवाई, जिसमें मुअत्तली या दीगर जो मेजर पनिशमेंट भी हो सकती है। और जो DSP नजावत हुसैन है, इसको कई वीडियोस भी जिसमें उसको पैसे वसूल करते हैं और उसके बाद चोरी की मोटरसाइकिल शहरी के हवाले करते हैं, जो कि सरेआम टीम का मेंबर था, उसको मोटरसाइकिल देते हुए भी देखा जा सकता है। उसने वापस आकर बाकायदा इसको DSP को शुक्रिया किया, हाथ मिलाया और वहां से आगे गया। इसके बारे में ये भी पता चले कि चंद माह कबल कुरंगी में बदउनवानी पर ही इस DSP को हटाकर ईस्ट पोस्ट किया गया था और वहां पर भी ये गवाड़ियों से रिश्वत सतानी और दीगर इसके खिलाफ शिकायत थी। और पुलिस हुकाम का यही कहना है कि जब इन जितनी भी ये ARY न्यूज़ ने खबर नशर की है, इसके जब सबूत इनके पास सामने आ जाएंगे, क्योंकि पुलिस जो है वो सबूतों की बिना पर ही कार्रवाई करती है, तो उसके खिलाफ फिर मजीद जो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जी ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका नज़ीर शाह। और ये प्रोग्राम है सरेआम, बड़ा मकबूल और मारूफ ARY न्यूज़ का, और उसमें इकरारुल हसन ने जाके ये मामला बेनकाब किया था, एक स्टिंग ऑपरेशन किया था जिसके अंदर ये चोरी शुदा मोटरसाइकिल सरेआम को देखा जा सकता है। एक मोटरसाइकिल 20,000 में बेची, फिर दूसरी 15,000 में बेची। और ये जो DSP है नजाबत को गुज़श्ता चंद माह पहले भी कोरंगी में बदउनवानी पर वहाँ पर ओहदे से हटाया गया था, वहाँ पर कबाड़ियों से रिश्वत लेने की खबरें सामने आई थी और अब ये वाक़या रिपोर्ट हुआ है। मज़ा आता है, टोकन ले लो, मैं गाड़ी आई थी, मैं आपको फ़ोन कर दूँ, गाड़ी आ गई है भाई। हम ऐसे कभी भी आते हैं, हम खाली हाथ नहीं आते हैं। ये टोकन के आ गए। चलें जी, पैसे तो आ गए लेकिन हज़म करना मुश्किल हो गए। एक ब्रेक लेते हैं। चलें जी, अब हम बात करने जा रहे हैं सब्जियों के राजा की। और कौन है सब्जियों का राजा? कोई और नहीं, हमारा आपका जाना माना और पहचाना आलू। और आलू को इसलिए कहा जाता है कि भले उसके आप बच्चों के लिए भी अक्सर एक बड़ी पसंदीदगी की चीज़ होती है। फ्रेंच फ्राइज़ बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं, फिर मैश्ड पोटैटोज़ ले लें, फिर उसके बाद किसी भी चीज़ में मिक्स करके आप उसकी सब्ज़ी बना के खा सकते हैं। आलू गोश्त बड़ा फेवरेट एक चीज़ है। आलू का भरता आप देख लें, आलू की भुजिया देख लें, कटलेट्स देख लें, न जाने क्या क्या चीज़ें हैं यार, मतलब वो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हैं। तो सबसे ज़्यादा मैं तो कहता था कि पाकिस्तानियों की कंजप्शन होती है, लेकिन भाई वो जर्मन हैं जो सबसे ज़्यादा आलू खाते हैं। तो क्या अफादियत है, कौन कौन सी डिशेस बन सकती हैं? शेफ़ हमारे साथ मौजूद हैं, सारा फरहान, उनसे बात करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सारा। ये बताइए कि आलू बड़ी ज़बरदस्त एक बिल्कुल ऐसा ही है, तो बड़ी अफादियत भी है और शुक्र है कि इसके रेट्स इतने ज़्यादा अभी ऊपर नहीं गए, हम फिर भी अफोर्ड कर सकते हैं। तो बताइएगा इसकी अफादियत के बारे में सबसे पहले। सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। और बेसिकली आलू जो है एक ऐसी सब्ज़ी है जो कि आपने कहा हर किसी के साथ एडजस्ट हो जाती है, यानी आई मीन हर डिश के साथ एडजस्ट हो जाती है। अच्छा, इसकी अफादियत पर अगर हम बात करें तो अब इसकी यूजेस है, हमने इसको किस तरीके से लेना है, यानी कि खाना किस तरीके से। अगर हम बहुत ज़्यादा फ्राइड आलू लेते हैं या बच्चों को फ्रेंच फ्राइज बना के दे देते हैं, जो कि एक बहुत कॉमन सी चीज़ हो गई है, इसके बगैर तो फास्ट फूड हमारे यहाँ कंप्लीट ही नहीं होता। तो यहाँ पे फिर वो अफादियत ख़त्म हो जाती है, वो फिर आपके लिए अनहेल्दी हो जाता है। ठीक है जी, अगर हम इससे ही यूज़ करते हैं बेक या फिर बॉयल या मैश, तो वो फिर हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। हमारी डाइट को कंट्रोल रखता है, बैलेंस रखता है, हमारा ब्लड प्रेशर बैलेंस रखता है। यू नो दैट कि हम बात करते हैं ब्लड प्रेशर की, तो वो सिर्फ हमारा जो एक सेंस है या माइंड है वो जाता है बड़ों में। इवन ऑल्दो बच्चों का भी एक ये लेवल होता है ब्लड प्रेशर का, कि उसको भी लेवल और मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप किसी भी हॉस्पिटल्स, अच्छे बड़े हॉस्पिटल्स में देखें तो सबसे पहले अगर बच्चा वहाँ एडमिट होता है, ये चेकअप के लिए जाता है, वहाँ पे उनका ये ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है। जी, किया जाता है। तो इसके साथ साथ और अगर ये आपकी हार्ट डिजीज़ को जो है कंट्रोल एंड बैलेंस रखता है, अनटिल अनलेस अगर आप इसमें ऑयल
نکال دیں. اچھا اصل چیز یہی ہے نا کہ آپ اس کو یوز کیسے کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی بینیفٹس ہے. تو بہت ہے. بالکل. ڈشز کئی تو ہم نے نام کون سی ایسی ڈشز ہیں جس کے نام نہ سنو, کچھ آپ تجویز کرنا چاہیں کہ جو بالکل بہت ساری ایسی خاص طور ڈشز پر موسم گرما میں. بالکل موسم گرما کے لحاظ سے اگر ہم بناتے ہیں تو سب سے زیادہ میش پوٹیٹوز, یہ تو نارمل ہر گھر میں بنتا ہی ہے, لیکن آپ نے دیکھا ہے کبھی ایسا سنا ہے کہ آلو کی کھیر کبھی آپ نے کھائی ہے؟ آلو کی کھیر؟ یس, اللہ اکبر. لوکی کی کھیر بنتی ہے, اسی طرح سے آلو کی بھی کھیر بنائی جا رہی ہے. اور ایک اور چیز, بینگا شیف, میں نے ایک ٹرائی کیا آلو کا کیک بنانے. اللہ اکبر, بس یہی سننا رہ گیا تھا. بتائیں کیسے؟ سو جی کیونکہ ظاہر ہے جس گھر میں یہ بہت شوق سے کھایا جاتا ہے تو وہ ملٹیپل یوزز میں دماغ چلتا ہے کہ جی ہم یہ بھی بنا سکتے ہیں, یہ بھی کرتے ہیں. ٹرائی کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, اگر وہ اچھا بن جائے, آپ کی R&D پروڈکشن سے اچھی ہو جائے تو پھر کیا ہی بات ہوتی ہے. سو جی جیسے شکر گندی کی ہم کھیر بناتے ہیں, اس کے بہت سارے ڈیزرٹس بنتے ہیں, اسی طرح سے آلو کے بھی آپ ملٹیپل طریقوں سے آپ یوز کر سکتے ہیں, اسے کھا سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. جیسے کھیر کی میں نے بات کی, اسی طرح سے میش پوٹیٹو بیک کیک ہوتا ہے, جس میں آپ نے پیل آف کرنے کے بعد آپ نے اسے اچھے سے میش کر لیا, دین آپ نے اس میں شوگر سرپ اور کیرمل سرپ کے ساتھ اسے اچھے سے بنا لیا, اور ڈیورنگ دا بیکنگ آپ نے اسے چاہے آپ سینٹرل فل کر دیں, اس کی پوری ریسیپی ہے اور آپ بناتے ہیں, اور یقین جانیے کہ جیسے چیز کیک ہوتا ہے وہ اسی طرح کا ایک مزیدار سا آپ کو ٹیسٹ بھی دیتا ہے, اور لک وائز بھی بہت اچھا ہوتا ہے وہ, اور بچے بڑے انجوائے کرتے ہیں. پھر آپ اس پہ چاہے آپ اس پہ آئسنگ کر دیں یا ویسے نارمل, بالکل بالکل ایسا ہی ہے. چلے جی, مختصر نہیں ہم گفتگو کر پائے, وقت مختصر تھا, لیکن آلو کے حوالے سے جتنی بات کی جائے کم ہے. پورا دن ہم سبزیوں کے راجہ پہ بات کر سکتے ہیں. سارا فرحان انشاءاللہ پھر آپ کو بلائیں گے, مزید بھی آپ سے گفتگو کریں گے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اچھا جی, اس وقت کیا ہے جی ہمارے پاس خواجہ آصف کے حوالے سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ سیمینار سے اس وقت خطاب کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست دکھاتے ہیں. to spread not only the violence through weapons or guns, but violence through thoughts and behavior also. So these are some very, we are passing through some very testing times, and we have to counter these extremist or violent ideologies or behavior or trying to find a right word for it, the disciplines which have been created all over the world, not only in our country or in our region. We live in a very dangerous geography. On one side we have India, our eternal enemy, and then we have Afghanistan, which for last 3-4 decades has become a net exporter of violence, extremism or terrorism to the region and beyond. So in this sort of situation, we have to evolve some sort of discipline or narrative in our country, in our society, whereby people with divergent views and people with divergent ideologies, political or religious, social, they can live together. We see every day, or if not every day, almost every week, violence against minorities in this country, violence against political. انسداد شدت پسندی ایک سیمینار ہے جس سے وزیر دفاع خطاب کر رہے تھے, اور اب پروگرام میں آپ سے اجازت لینے کا وقت آن پہنچا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ یہ وقت آپ کو پسند نہیں ہے, لیکن کیا کریں, جانا تو ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ.